चैप्टर 14 सनन नसाई किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस बाब दुआ मासूरा से मुताल्लिक़ हदीस नंबर 1301 तर्जुमा अनस बिन मालिक कहते हैं कि मैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मस्जिद में बैठा हुआ था और एक आदमी खड़ा नमाज पढ़ रहा था। जब उसने रुकू और सजदा कर ली और तशहद से फारिग हो गया तो उसने दुआ की और अपनी दुआ में उसने कहा, अल्लाह मनी आसालक बान लक अलहमद ला इलाहा इल्ला अंत अलमनन बदी अलसमावात वाला रज़ या ज़ा जलाल वाला अकराम या है या क़य्यूम मनी आसालक है अल्लाह, मैं तुझसे मांगता हूँ इसलिए कि तेरे ही लिए तमाम तारीफ़ें हैं, नहीं है कोई माबूद बरहक सिवाय तेरे, तो बहुत एहसान करने वाला है, तो ही आसमानों और ज़मीन का पैदा करने और वजूद में लाने वाला है, ए अज़मत व जलाल और एहसान वाले, हमेशा जिंदा व बाकी रहने वाले, मैं तुझी से मांगता हूँ। ये सुना तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा से कहा, तुम जानते हो उसने किन लफ्ज़ों से दुआ की है? इन्होंने कहा, अल्लाह और इसके रसूल ज़्यादा जानते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कसम है उस ज़ात की जिसके हाथ में मेरी जान है, उसने तो अल्लाह से इसके इस्म आज़म के ज़रिया दुआ की है, जिसके ज़रिया दुआ की जाती है तो वो कबूल करता है, और जब इसके ज़रिया मांगा जाता है तो वो देता है। तखरीज दारदावा सनन नबी दाऊद अलसलाक 358 1495 वक़द आखरजा तहफ़ा अल अशराफ 551 मसनद अहमद 3/12 करोड़ 1,58,245 सही। क़ाल अल शेख अल अलबानी सही सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 1300 सनन नसाई किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस बाब दुआ मासूरा से मुताल्लिक़ हदीस नंबर 1302 तर्जुमा मुहजन बिन अदरा कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में गए तो देखा कि एक आदमी अपनी नमाज पूरी कर चुका है और तशहद में है और कह रहा है, अल्लाह मनी आसालक या अल्लाह बानक अलवाहिद अलाहद उस्समद अलज़ी लम यलिद वलम यूलद वलम यकुन ला कुफुवन अहद तगफ़र ली ज़ुनूबी इन्नका अंतल गफ़ूरुर रहीम। ए अल्लाह, मैं तुझसे मांगता हूँ ए अल्लाह तुझी से, इसलिए कि तू ही एक ऐसा तन्हा बेनियाज है जिसने ना तो किसी को जना है और ना ही वो जना गया है और ना ही इसका कोई हमसर है, लिहाजा तो मेरे गुनाहों को बख्श दे, तो ही गफ़ूर व रहीम यानी बख्शने वाला और रहम करने वाला है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 बार फरमाया, इसके गुनाह बख्श दिए गए। तखरीज दारदावा सनन नबी दाऊद अलसलात 184 985 मसनद अहमद 4/338 तहफ़ा अल अशराफ 11218 सही। क़ाल अल शेख अल अलबानी सही सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 1301 सनन नसाई किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस बाब एक दूसरी कसम की दुआ से मुताल्लिक़ हदीस नंबर 1303 तर्जुमा अबू बकर सिद्दीक़ से रिवायत है कि इन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, आप मुझे कोई ऐसी दुआ सिखा दीजिए जिसके ज़रिए मैं अपनी नमाज में दुआ मांगा करूं। तो आपने फरमाया, कहो, अल्लाह मनी ज़ुल्मत नफ़सी ज़ुल्मा कसीरा वला यग़फ़र अलज़नुब इल्ला अंत फ़ग़फ़र ली मग़फ़रा मन इंक व रहमनी इन्नका अंतल गफ़ूरुर रहीम। ए अल्लाह, बेशक मैंने अपने ऊपर बहुत जुल्म किया है और सिवाय तेरे गुनाहों को कोई बख्श नहीं सकता, लिहाजा तो अपनी ख़ास मग़फ़िरत से मुझे बख्श दे और मुझ पर रहम कर, यकीनन तो गफ़ूर व रहीम यानी बहुत बख्शने वाला और रहम करने वाला है। तखरीज दारदावा सही अल बुखारी अलाज़ान 149 834 अदावत 17 6326 अल तौहीद 9 7388 सही मुस्लिम अलदा 13 2705 सनन अल तरमज़ी अदावत 97 3531 सनन इब्न माजा अलदा 2 3835 मसनद अहमद 1/3 7 तहफ़ा अल अशराफ 6606 सही। क़ाल अल शेख अल अलबानी सही सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 1302 सनन नसाई किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस बाब एक दूसरी कसम की दुआ से मुताल्लिक़ हदीस नंबर 1304 तर्जुमा माज़ बिन जबल कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे दोनों हाथ पकड़े और फरमाया, ए माज़, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। तो मैंने अर्ज़ किया, और मैं भी आपसे मोहब्बत करता हूँ अल्लाह के रसूल। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर तो तुम हर नमाज में ये दुआ पढ़ना ना छोड़ो, रब आनी अली ज़िक्रक व शकरक व हसन इबादतक है मेरे रब, अपने ज़िक्र और शकर पर और अपनी हुस्न इबादत पर मेरी मदद फरमा। तखरीज दारदावा सनन नबी दाऊद अलसलाक 361 1522 फ़ी अमल अलय्युम वाललीला 46 190 मसनद अहमद 5/2,44,247 तहफ़ा अल अशराफ 11333 सही। क़ाल अल शेख अल अलबानी सही सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल अलबानी
حدیث نمبر 1303 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث، باب ایک دوسری قسم کی دعا سے متعلق، حدیث نمبر 1305۔ ترجمہ شداد بن اس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نماز میں کہتے تھے، اللہ منی آسالک الثبات فی الامر والزیمہ علی الرشد و آسالک شکر نمتک و حسن عبادتک و آسالک قلبہ سلیمہ و لسانہ صادقہ و آسالک من خیر ما تعلم و اعوذ بک من شر ما تعلم و استغفرک لما تعلم۔ اے اللہ، میں معاملہ میں تجھ سے سابق قدمی کا اور راست ربی میں عظیمت کا سوال کرتا ہوں، اور تجھ سے تیری نعمتوں کے شکر اور تیری حسن عبادت کی توفیق مانگتا ہوں، اور تجھ سے تمام برائیوں اور آلائشوں سے پاک و صاف دل اور سچ کہنے والی زبان کا طلبگار ہوں، اور تجھ سے ان چیزوں کی بھلائی کا سوال کرتا ہوں جنہیں تو جانتا ہے، اور ان چیزوں کی برائی سے تیری پناہ چاہتا ہوں جنہیں تو جانتا ہے، اور میں تجھ سے ان گناہوں کی مغفرت طلب کرتا ہوں جو تیرے علم میں ہیں۔ تخریج دارالدعوہ تفرد بانسائی تحفہ الاشراف 4829 وقد آخر جا سنن الترمذی عداوت 23 3407 مسند احمد 4/125 حسن۔ اس کی سند میں ابو علولہ یزید بن عبداللہ العامری اور شداد کے درمیان انقطاع ہے۔ ترمذی اور احمد کی سند میں یہاں پر کوئی رجل من بنی حنظلہ ہے جو مجہول ہے، لیکن دوسرے طرق اور شواہد کی بنا پر حدیث حسن ہے۔ سلسلہ الاحادیث الصحیحہ للالبانی 3228 واو صحیح موارد الزمان 2047 2049 و تراجع الالبانی 568۔ قال الشیخ الالبانی ضعیف صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1304 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث، باب ایک دوسری قسم کی دعا کے بارے میں، حدیث نمبر 1306۔ ترجمہ صاحب کہتے ہیں کہ عمار بن یاسر نے ہمیں نماز پڑھائی تو اس میں اختصار سے کام لیا۔ قوم میں سے کچھ لوگوں نے ان سے کہا، آپ نے نماز ہلکی کر دی ہے۔ راوی کو شک ہے خفت کہا یا آوجزت، ہلکی کر دی یا مختصر کر دی، تو انہوں نے کہا، اس کے باوجود میں نے اس میں ایسی دعائیں پڑھی ہیں جن کو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے۔ تو جب وہ جانے کے لیے کھڑے ہوئے تو قوم میں سے ایک آدمی ان کے پیچھے ہو لیا، وہ کوئی اور نہیں میرے والد تھے مگر انہوں نے اپنا نام چھپایا ہے۔ ایک اس نے ان سے اس دعا کے بارے میں سوال کیا، پھر آ کر لوگوں کو اس کی خبر دی۔ وہ دعا یہ تھی، اللہم بعلمک الغیب وقدرتک علی الخالق آہینی ما علمت الحیات فیرا لی وطوفنی ازا علمت الوفات فیرا لی اللہم وآسالک خشیتک فی الغیب والشہادہ وآسالک کلمہ الحق فی الرضا والغضب وآسالک القصد فی الفقر والغنی وآسالک نعیمہ لا ینفد وآسالک قرائن لا تنقطع وآسالک الرضا بعد القضا وآسالک برد العیش بعد الموت وآسالک لزا النظر الی وجہک والشوق الی لقائک فی غیر ذرا مزرا ولا فتنہ مزلا اللہم زینا بزینت لیمان واجعلنا ہدات مہتدین۔ اے اللہ، میں تیرے علم غیب اور تمام مخلوق پر تیری قدرت کے واسطہ سے تجھ سے سوال کرتا ہوں کہ تو مجھے اس وقت تک زندہ رکھ جب تک تو جانے کی زندگی میرے لیے باعث خیر ہے، اور مجھے موت دے دے جب تو جانے کی موت میرے لیے بہتر ہے۔ اے اللہ، میں غیب و حضور دونوں حالتوں میں تیری مشیت کا طلبگار ہوں، اور میں تجھ سے خوشی و ناراضگی دونوں حالتوں میں کلمہ حق کہنے کی توفیق مانگتا ہوں، اور تنگ دستی و خوشحالی دونوں میں میانہ روی کا سوال کرتا ہوں، اور میں تجھ سے ایسی نعمت مانگتا ہوں جو ختم نہ ہو، اور میں تجھ سے ایسی آنکھوں کی ٹھنڈک کا طلبگار ہوں جو منقطع نہ ہو، اور میں تجھ سے تیری قضا پر رضا کا سوال کرتا ہوں، اور میں تجھ سے موت کے بعد کی راحت اور آسائش کا طالب ہوں، اور میں تجھ سے تیرے دیدار کی لذات اور تیری ملاقات کے شوق کا طالب ہوں، اور پناہ چاہتا ہوں تجھ سے اس مصیبت سے جس پر صبر نہ ہو سکے، اور ایسے فتنے سے جو گمراہ کر دے۔ اے اللہ، ہم کو ایمان کے زیور سے آراستہ رکھ اور ہم کو رہنما اور ہدایت یافتہ بنا دے۔ تخریج دارالدعوہ تفرد بانسائی مسند احمد 4/264 تحفہ الاشراف 10349 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1305 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث، باب ایک دوسری قسم کی دعا کے بارے میں، حدیث نمبر 1307۔ ترجمہ قیس بن عباد کہتے ہیں کہ عمار بن یاسر نے لوگوں کو نماز پڑھائی اور اسے ہلکی پڑھائی تو گویا کہ لوگوں نے اسے ناپسند کیا، تو انہوں نے کہا، کیا میں نے رکوع اور سجدے پورے نہیں کیے ہیں؟ لوگوں نے کہا، کیوں نہیں، ضرور کیا ہے۔ پھر انہوں نے کہا، سنو، میں نے اس میں ایسی دعا پڑھی ہے جس کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے، وہ یہ ہے،
اللهم بالمك الغيب وقدرتك لي الخالق عهيني ما علمت الحياة خيرا لي وتوفني إذا علمت الوفاة خيرا لي وأسألك خشيتك في الغيب والشهادة وكلمة الأخلاص في الرضا والغضب وأسألك نعيما لا ينفد وقراء لا تنقطع وأسألك الرضا بالقضاء وبرد العيش بعد الموت ولذا النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك وأعوذ بك من زرا مزرا وفتنة مزلا اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين اے اللہ میں تیرے علم غیب اور تمام مخلوق پر تیری قدرت کے واسطہ سے تجھ سے سوال کرتا ہوں کہ تو مجھے اس وقت تک زندہ رکھ جب تک تو جانے کی زندگی میرے لیے باعث خیر ہے، اور مجھے موت دے دے جب تو جانے کی موت میرے لیے بہتر ہے، اے اللہ میں غیب و حضور دونوں حالتوں میں تیری خوشید کا طلبگار ہوں، اور میں تجھ سے خوشی و ناراضگی دونوں حالتوں میں کلمہ اخلاص کی توفیق مانگتا ہوں، اور میں تجھ سے ایسی نعمت مانگتا ہوں جو ختم نہ ہو، اور میں تجھ سے ایسی آنکھوں کی ٹھنڈک کا طلبگار ہوں جو منقطع نہ ہو، اور میں تجھ سے تیری قضا پر رضا کا سوال کرتا ہوں، اور میں تجھ سے موت کے بعد کی راحت اور آسائش کا طلبگار ہوں، اور میں تجھ سے تیرے دیدار کی لذات اور تیری ملاقات کے شوق کا طلبگار ہوں، اور پناہ چاہتا ہوں تیری اس مصیبت سے جس پر صبر نہ ہو سکے، اور ایسے فتنے سے جو گمراہ کر دے، اے اللہ ہم کو ایمان کے زیور سے آراستہ رکھ اور ہم کو رہنما و ہدایت یافتہ بنا دے۔ تخریج دار دعویٰ تفرد بانسائی تحفہ الاشراف 10366 مسند احمد 4/264 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن انسائی الالبانی حدیث نمبر 1306 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب نماز کے دوران پناہ مانگنے سے متعلق حدیث نمبر 1308 ترجمہ فروہ بن نوفل کہتے ہیں کہ میں نے ام المؤمنین عائشہ سے عرض کیا کہ آپ مجھ سے ایسی چیز بیان کیجئے جس کے ذریعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نماز میں دعا کرتے رہے ہوں، تو وہ کہنے لگیں ہاں سنو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے اللہم انی اعوذ بک من شر ما عملت ومن شر ما لم اعمل، اے اللہ میں تجھ سے اس کام کی برائی سے پناہ چاہتا ہوں جو میں نے کیا ہے اور اس کام کی برائی سے جو میں نے نہیں کیا ہے۔ تخریج دار دعویٰ صحیح مسلم الدا 18 2716 سنن ابی داؤد الصلاۃ 367 1550 سنن ابن ماجہ الدا 3 3839 تحفہ الاشراف 17430 مسند احمد 631100139213257278 بیاتی اند المولف فی الاستعاذہ 58 برقم 5527 5530 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن انسائی الالبانی حدیث نمبر 1307 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب ایک دوسری قسم کی پناہ سے متعلق حدیث نمبر 1309 ترجمہ ام المؤمنین عائشہ کہتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے قبر کے عذاب کے بارے میں دریافت کیا تو آپ نے فرمایا قبر کا عذاب برحق ہے۔ اس کے بعد میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی نماز پڑھتے ہوئے نہیں دیکھا جس میں آپ نے قبر کے عذاب سے پناہ نہ مانگی ہو۔ تخریج دار دعویٰ صحیح البخاری الجنائز 86 1372 عداوت 37 6366 صحیح مسلم المساجد 24 586 تحفہ الاشراف 17660 مسند احمد 6/174 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن انسائی الالبانی حدیث نمبر 1308 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب ایک دوسری قسم کی پناہ سے متعلق حدیث نمبر 1310 ترجمہ ام المؤمنین عائشہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں دعا مانگتے اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر واعوذ بک من فتنہ المسیح الدجال واعوذ بک من فتنہ المحیا والممات اللہم انی اعوذ بک من الماسم والمغرم، اے اللہ میں تجھ سے پناہ مانگتا ہوں قبر کے عذاب سے، اور پناہ مانگتا ہوں مسیح دجال کے فتنہ سے، اور میں تیری پناہ چاہتا ہوں زندگی اور موت کے فتنہ سے، اے اللہ میں تجھ سے گناہ اور قرض سے پناہ چاہتا ہوں۔ تو کہنے والے نے آپ سے کہا آپ قرض سے اتنا زیادہ کیوں پناہ مانگتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آدمی جب مقروض ہوتا ہے تو بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے، اور وعدہ کرتا ہے تو اس کے خلاف کرتا ہے۔ تخریج دار دعویٰ صحیح البخاری الاذان 149 832 الاستقراض 10 2397 مختصرہ صحیح مسلم المساجد 25 589 سنن ابی داؤد الصلاۃ 153 880 مسند احمد 6/89 بیاتی اند المولف فی الاستعاذہ برقم 5456 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن انسائی الالبانی حدیث نمبر 1309 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب ایک دوسری قسم کی پناہ سے متعلق حدیث نمبر 1311
तर्जुमा। अबू हरीरा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई तशहद पढ़े तो वो 4 चीज़ों से अल्लाह की पनाह चाहे, जहन्नम के अजाब से, कब्र के अजाब से, ज़िंदगी और मौत के फितने से और मसीह दज्जाल के शर से, फिर वो अपने लिए जो जी चाहे दुआ करे। तखरीज दारदावा, सही मुस्लिम अलमसाजिद 25 588, सनन अबी दाऊद अलसलात 184 983, सनन इब्न माजा अलकामत 26 909, तहफ़ा अल अशराफ 14587, मसनद अहमद 2/237, सनन अलदारमी अलसलात 86 1383, सही। काल अल शेख अल अलबानी, सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल अलबानी, हदीस नंबर 1310, सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब एक दूसरी नौयत की दुआ से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 1312। तर्जुमा। जाबिर से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशहद के बाद अपनी नमाज में कहते थे, आहसनुल कलाम कलाम अल्लाह व आहसन अल हदी हदी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सबसे उम्दा कलाम अल्लाह का कलाम है और सबसे बेहतर तरीक़ा मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा है। तखरीज दारदावा, तफरद ब अंसाई, तहफ़ा अल अशराफ 2618, सही। काल अल शेख अल अलबानी, सही अल असनाद। सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल अलबानी, हदीस नंबर 1311, सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब नमाज को घटाने के बारे में। हदीस नंबर 1313। तर्जुमा। हुज़ैफ़ा से रिवायत है कि इन्होंने एक आदमी को देखा कि वो नमाज पढ़ रहा है और अच्छी तरह नहीं पढ़ रहा है, इसमें वो कमी कर रहा है, तो हुज़ैफ़ा ने इससे पूछा, इस तरह से नमाज तुम कब से पढ़ रहे हो? इसने कहा, 40 साल से। तो इन्होंने कहा, तुमने 40 साल से कामिल नमाज नहीं पढ़ी, और अगर तुम उसी तरह नमाज पढ़ते हुए मर जाता तो तुम्हारा खातिमा मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिल्लत के अलावा पर होता। फिर इन्होंने कहा, आदमी हल्की नमाज पढ़े लेकिन पूरी और अच्छी पढ़े। तखरीज दारदावा, सही अल बुखारी अलाज़ान 119 791, मुख्तसरा मसनद अहमद 5/384, तहफ़ा अल अशराफ 3329, सही। वज़ाहत 1 नमाज में तत्फ़ीफ़ तक़सीर वाओ कोताही ये है कि रुकू ओ सुजूद और क़याम को क़द्र वाजिब से कम करे और दोनों सजदों के बीच में अच्छी तरह से ना ठहरे, उसी तरह रुकू के बाद सीधा खड़ा ना हो, ये मज़मूम है। और नमाज में तख़फ़ीफ़ ये है कि रुकू, सुजूद और क़याम वग़ैरह अच्छी तरह करे, लेकिन लंबी सूरतों के बजाय मुख्तसर सूरतें पढ़े। ऐसा करना दुरुस्त है, इसमें कोई कबाहत नहीं। काल अल शेख अल अलबानी, सही अल असनाद। सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल अलबानी, हदीस नंबर 1312, सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब नमाज पढ़ने के वास्ते कम अज़ कम क्या शराइत हैं। हदीस नंबर 1314। तर्जुमा। यही अपने चचा बदरी सहाबी से रिवायत करते हैं कि इन्होंने इनसे बयान किया कि एक आदमी मस्जिद में आया और नमाज पढ़ने लगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे देख रहे थे और हम नहीं समझ रहे थे। जब वो नमाज पढ़कर फारिग हुआ तो वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और आकर उसने आपको सलाम किया। आपने जवाब देने के बाद फरमाया, वापस जाओ, दोबारा नमाज पढ़ो क्योंकि तुमने नमाज नहीं पढ़ी है। चुनाचा वो वापस गया और उसने फिर से नमाज पढ़ी। फिर वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया, वापस जाओ और फिर से नमाज पढ़ो क्योंकि तुमने अभी भी नमाज नहीं पढ़ी है। 2 या 3 बार ऐसा हुआ तो इस आदमी ने आपसे अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, कसम है उस ज़ात की जिसने आपको इज़्ज़त दी है, मैं अपनी भर कोशिश कर चुका हूँ, लिहाजा आप मुझे सिखा दीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम नमाज पढ़ने का इरादा करो तो वज़ू करो और अच्छी तरह से वज़ू करो, फिर क़िबला रो होकर तकबीर तहरीमा कहो, फिर कुरान पढ़ो, फिर रुकू करो और इत्मीनान से रुकू करो, फिर रुकू से सर उठाओ यहाँ तक कि सीधे खड़े हो जाओ, फिर सजदा करो यहाँ तक कि इत्मीनान से सजदा कर लो, फिर सजदा से सर उठाओ यहाँ तक कि इत्मीनान से बैठ जाओ, फिर सजदा करो यहाँ तक कि इत्मीनान से सजदा कर लो, फिर सर उठाओ, फिर इसके बाद दूसरी रकत में उसी तरह करो यहाँ तक कि तुम नमाज से फारिग हो जाओ। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 668 1137, हुस्न सही। काल अल शेख अल अलबानी, हुस्न सही। सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल अलबानी, हदीस नंबर 1313, सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब नमाज पढ़ने के वास्ते कम अज़ कम क्या शराइत हैं। हदीस नंबर 1315। तर्जुमा।
यही बिन खलाद बिन राफ़ा बिन मालिक अंसारी कहते हैं कि मुझसे मेरे चचा बदरी सहाबी रिवायत करते हैं, वो कहते हैं कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मस्जिद में बैठा हुआ था कि एक आदमी मस्जिद में दाखिल हुआ और उसने 2 रकत नमाज पढ़ी। फिर वो आया और उसने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे नमाज पढ़ते हुए देख रहे थे। आपने सलाम का जवाब दिया, फिर उससे फरमाया, वापस जाओ और नमाज पढ़ो क्योंकि तुमने नमाज नहीं पढ़ी है। चुनाचा वो वापस आया और फिर से उसने नमाज पढ़ी। फिर वो दोबारा आया और उसने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया। आपने उसे जवाब दिया, फिर फरमाया, वापस जाओ और नमाज पढ़ो क्योंकि तुमने नमाज नहीं पढ़ी है। यहाँ तक कि तीसरी या चौथी बार में उसने अर्ज़ किया, कसम है उस ज़ात की जिसने आप पर किताब नाज़िल की है, मैं अपनी कोशिश कर चुका हूँ और मेरी ख्वाहिश है आप मुझे सही नमाज पढ़ने का तरीक़ा दिखा और सिखा दीजिए। आपने फरमाया, जब तुम नमाज का इरादा करो तो पहले अच्छी तरह वज़ू करो, फिर क़िबला रू होकर तकबीर तहरीमा कहो, फिर क़ुरात करो, फिर रुकू में जाओ और रुकू में रहो यहाँ तक कि तुम्हें इत्मीनान हो जाए, फिर सर उठाओ यहाँ तक कि तुम सीधे खड़े हो जाओ, फिर सजदा में जाओ और इत्मीनान से सजदा करो, फिर सर उठाओ यहाँ तक कि तुम आराम से बैठ जाओ, फिर सजदा करो और सजदा में रहो यहाँ तक कि तुम्हें इत्मीनान हो जाए, फिर सर उठाओ। तो जब तुम अपनी नमाज को इस नहज पर पूरा करोगे तो वो मुकम्मल होगी, और अगर तुमने इसमें से कुछ कमी की तो तुम अपनी नमाज में कमी करोगे। तखरीज दारदावा आनज़र हदीस रकम 668 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 1314 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब नमाज पढ़ने के वास्ते कम अज़ कम क्या शराइत हैं। हदीस नंबर 1316। तर्जुमा साद बिन हश्शम कहते हैं कि मैंने अर्ज़ किया, उम्मुल मुमिनीन, मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वतर के बारे में बताए तो इन्होंने कहा, हम आपके तहज्जुद के लिए मसूअका और वज़ू का पानी तैयार रखते थे तो अल्लाह ताला जब आपको रात में बेदार करना चाहता बेदार कर देता, आप उठकर मसूअका करते और वज़ू करते और 8 रकतें पढ़ते, एक उनमें सिर्फ 8वीं रकत में बैठते, अल्लाह अज़्ज़वजल का जिक्र करते और दुआएं करते, फिर इतनी ऊंची आवाज़ में आप सलाम फहराता कि हमें सुना देते। तखरीज दारदावा वक़द आखर जा सनन इब्न माजा अलक़ामत 123 1191 तहफ़ा अल-अशराफ़ 16107 मसनद अहमद 6/54 बयाती अनद अल-मौलिफ़ बारक़ाम 1721 1722 सही। वज़ाहत 1 ये रिवायत में से किसी रावी का वहम है जैसा कि मौलिफ़ आगे चलकर हदीस रकम 1602 में इस पर तंबीह करेंगे। सही 9 रकतें हैं। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 1315 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब सलाम से मुताल्लिक़ हदीस नंबर 1317। तर्जुमा साद कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में अपने दाएं और बाएं सलाम फहराते थे। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अल-मसाजिद 22 582 सनन इब्न माजा अलक़ामत 28 915 तहफ़ा अल-अशराफ़ 3866 मसनद अहमद 1/17 करोड़ 21,80,181 सनन अल-दारमी अलसलात 87 1385 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 1316 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब सलाम से मुताल्लिक़ हदीस नंबर 1318। तर्जुमा साद कहते हैं कि मैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखता था कि आप अपने दाएं और बाएं सलाम फहराते यहाँ तक कि आपके रुख़सार की सफ़ेदी देखी जाती। अबू अब्दुर्रहमान नसाई कहते हैं, अब्दुल्लाह बिन जाफ़र मखरमी में कोई हरज नहीं यानी काबिल कबूल रावी हैं, और अली बिन मदीनी के वालिद अब्दुल्लाह बिन जाफ़र बिन निजी मतरूक अल-हदीसा हैं। तखरीज दारदावा आनज़र मा क़िबला सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 1317 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब सलाम फहराते वक्त हाथ कहाँ रखे जाएं। हदीस नंबर 1319। तर्जुमा जाबिर बिन समरा कहते हैं कि जब हम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज पढ़ते तो हम सलाम फहराते वक्त अस्सलामु अलैकुम कहते थे। मुसर ने अपने हाथ से दाएं बाएं दोनों तरफ इशारा करके बताया तो आपने फरमाया, उन लोगों को किया हो गया है जो अपने हाथ इस तरह करते हैं गोया शरीर घोड़ों की दम ही। किया ये काफ़ी नहीं कि वो अपने हाथ अपनी रान पर रखें, फिर वो अपने दाएं तरफ और अपने बाएं अपने भाई को सलाम करें। तखरीज दारदावा आनज़र हदीस रकम 1186 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी
حدیث نمبر 1318 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث۔ باب سلام پھیراتے وقت ہاتھ کہاں رکھے جائیں۔ حدیث نمبر 1320۔ ترجمہ۔ عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ ہر جھکنے اٹھنے اور کھڑے ہونے اور بیٹھنے میں اللہ اکبر کہتے، پھر اپنی دائیں طرف اور بائیں طرف السلام علیکم ورحمہ اللہ السلام علیکم ورحمہ اللہ کہتے ہوئے سلام پھیراتے، یہاں تک کہ آپ کے رخسار کی سفیدی دیکھی جاتی، اور میں نے ابو بکر اور عمر کو بھی اسی طرح کرتے ہوئے دیکھا۔ تخریج دارالدوا آنظر حدیث رقم 1084 تحفہ الاشراف 9174 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن نسائی الالبانی حدیث نمبر 1319 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث۔ باب سلام پھیراتے وقت ہاتھ کہاں رکھے جائیں۔ حدیث نمبر 1321۔ ترجمہ۔ واسع بن حبان سے روایت ہے کہ انہوں نے عبداللہ بن عمر سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کے بارے میں سوال کیا تو انہوں نے کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب جھکتے تو اللہ اکبر کہتے اور جب اٹھتے تو اللہ اکبر کہتے، پھر آپ اپنی دائیں طرف السلام علیکم ورحمہ اللہ کہتے اور اپنی بائیں طرف السلام علیکم ورحمہ اللہ کہتے۔ تخریج دارالدوا تفرد بالنسائی تحفہ الاشراف 8553 مسند احمد 2/72152 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح الاسناد۔ صحیح وظائف سنن نسائی الالبانی حدیث نمبر 1320 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث۔ باب بائیں جانب سلام میں کیا کہنا چاہیے۔ حدیث نمبر 1322۔ ترجمہ۔ واسع بن حبان کہتے ہیں کہ میں نے ابن عمر سے کہا کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کے بارے میں بتائیے کہ وہ کیسی ہوتی تھی، تو انہوں نے تکبیر کہی اور اپنی دائیں طرف السلام علیکم ورحمہ اللہ کہنے اور بائیں طرف السلام علیکم ایک کہنے کا ذکر کیا۔ تخریج دارالدوا تفرد بالنسائی آنظر ما قبلہ حسن صحیح۔ وضاحت۔ ایک اس حدیث سے یہ بتانا مقصود ہے کہ آپ داہنی جانب والوں کی تکریم لیے داہنی طرف سلام پھیراتے وقت ورحمتہ مربوطہ اللہ کا اضافہ فرماتے تھے اور بائیں طرف السلام علیکم ہی پر اکتفا کرتے تھے۔ پچھلی روایت میں بائیں طرف بھی ورحمتہ مربوطہ اللہ کہنے کا ذکر ہے اور اسی پر عمل ہے، شاید آپ کبھی کبھی اسے چھوڑ دیتے رہے ہوں۔ قال الشیخ الالبانی حسن صحیح وظائف سنن نسائی الالبانی حدیث نمبر 1321 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث۔ باب بائیں جانب سلام میں کیا کہنا چاہیے۔ حدیث نمبر 1323۔ ترجمہ۔ عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دائیں طرف السلام علیکم ورحمہ اللہ کہا اور اپنی بائیں طرف السلام علیکم ورحمہ اللہ کہا، گویا میں آپ کے گال کی سفیدی دیکھ رہا ہوں۔ تخریج دارالدوا سنن ابی داؤد الصلاۃ 189 996 سنن الترمذی فیہ 106 295 سنن ابن ماجہ الاقامت 28 914 تحفہ الاشراف 9504 مسند احمد 1390444084094144444448 بیاتی اند المولف بارقام 1324 مختصرہ 1325 1326 بنو صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن نسائی الالبانی حدیث نمبر 1322 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث۔ باب بائیں جانب سلام میں کیا کہنا چاہیے۔ حدیث نمبر 1324۔ ترجمہ۔ عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی دائیں طرف سلام پھیراتے یہاں تک کہ آپ کے گال کی سفیدی دکھائی دیتی اور آپ بائیں طرف سلام پھیراتے یہاں تک کہ آپ کے گال کی سفیدی دکھائی دیتی۔ تخریج دارالدوا آنظر ما قبلہ صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن نسائی الالبانی حدیث نمبر 1323 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث۔ باب بائیں جانب سلام میں کیا کہنا چاہیے۔ حدیث نمبر 1325۔ ترجمہ۔ عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی دائیں طرف اور بائیں طرف السلام علیکم ورحمہ اللہ السلام علیکم ورحمہ اللہ کہتے ہوئے سلام پھیراتے اور آپ اپنے سر کو اتنا گھماتے کہ آپ کے رخسار کی سفیدی ادھر سے اور ادھر سے دکھائی دیتی۔ تخریج دارالدوا آنظر حدیث رقم 1323 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن نسائی الالبانی حدیث نمبر 1324 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث۔ باب بائیں جانب سلام میں کیا کہنا چاہیے۔ حدیث نمبر 1326۔ ترجمہ۔
عبداللہ بن مسعود سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دائیں طرف السلام علیکم ورحمہ اللہ کہتے ہوئے سلام پھیراتے یہاں تک کہ آپ کے دائیں گال کی سفیدی دکھائی دینے لگتی، اور بائیں طرف السلام علیکم ورحمہ اللہ کہتے ہوئے سلام پھیراتے یہاں تک کہ آپ کے بائیں گال کی سفیدی دکھائی دینے لگتی۔ تخریج دارالدوا آنظر حدیث رقم 1323 تحفہ الاشراف 9182 9471 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1325 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث، باب سلام کے وقت ہاتھوں سے اشارہ کرنا، حدیث نمبر 1327۔ ترجمہ جابر بن سمرہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی، جب ہم سلام پھیراتے تو اپنے ہاتھوں سے اشارہ کرتے ہوئے کہتے السلام علیکم السلام علیکم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس طرح کرتے ہوئے دیکھا تو فرمایا، تم لوگوں کو کیا ہو گیا ہے کہ تم لوگ اپنے ہاتھوں سے اشارے کرتے ہو، گویا کہ وہ شریر گھوڑوں کی دم ہیں، جب تم میں سے کوئی سلام پھیرے تو وہ اپنے ساتھ والے کی طرف متوجہ ہو جائے اور اپنے ہاتھ سے اشارہ نہ کرے۔ تخریج دارالدوا انظر حدیث رقم 1186 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1326 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث، باب جس وقت امام سلام کرے تو اس وقت مقتدی کو بھی کرنا چاہیے، حدیث نمبر 1328۔ ترجمہ محمود بن ربی کہتے ہیں کہ میں نے اتبان بن مالک کو کہتے سنا کہ میں اپنی قوم بنی سالم کو نماز پڑھایا کرتا تھا، تو میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور آپ سے عرض کیا کہ میری آنکھیں کمزور ہو گئی ہیں اور برسات میں میرے اور میرے قوم کی مسجد کے درمیان سیلاب حائل ہو جاتا ہے، لہٰذا میری خواہش ہے کہ آپ میرے گھر تشریف لاتے اور کسی جگہ میں نماز پڑھ دیتے تو میں اس جگہ کو اپنے لیے مسجد بنا لیتا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اچھا انشاءاللہ قریب آؤں گا۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خوب دن چڑھانے کے بعد میرے پاس تشریف لائے، آپ کے ساتھ ابو بکر بھی تھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اندر آنے کی اجازت مانگی، میں نے آپ کو اندر تشریف لانے کے لیے کہا، آپ بیٹھے بھی نہیں کہ آپ نے پوچھا، تم اپنے گھر کے کس حصہ میں چاہتے ہو کہ میں نماز پڑھوں؟ تو میں نے اس جگہ کی طرف اشارہ کیا جہاں میں چاہتا تھا کہ آپ اس میں نماز پڑھیں۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے لیے کھڑے ہوئے اور ہم نے آپ کے پیچھے صف باندھی، پھر آپ نے سلام پھیرا اور ہم نے بھی سلام پھیرا جس وقت آپ نے سلام پھیرا۔ تخریج دارالدوا انظر حدیث رقم 789 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1327 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث، باب نماز سے فراغت کے بعد سجدہ کرنے سے متعلق، حدیث نمبر 1329۔ ترجمہ ام المؤمنین عائشہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عشاء سے فجر تک کے بیچ میں 11 رکعتیں پڑھتے تھے اور ایک رکعت کے ذریعہ وتر کرتے، ایک سجدہ اتنا لمبا کرتے کہ کوئی اس سے پہلے کہ آپ سجدہ سے سر اٹھائیں 50 آیتیں پڑھ لے۔ اس حدیث کے روایت ابن ابی ذئب، عمرو بن حارث اور یونس بن یزید ایک دوسرے پر اضافہ بھی کرتے ہیں اور یہ حدیث ایک لمبی حدیث سے مختصر کی گئی ہے۔ تخریج دارالدوا انظر حدیث رقم 686 صحیح۔ وضاحت مؤلف نے اس سے یہ استدلال کیا ہے کہ یہ سجدہ سلام کے بعد ہوتا تھا، حالانکہ یہاں تہجد کے اندر آپ کے سجدے کی طوالت بیان کرنی مقصود ہے۔ اس روایت میں صحیح بخاری کی عبارت یوں ہے، فیسجد السجد تامربوتا منز قدر ما یقرأ احدکم 50 آیۃ تامربوتا قبل ان یرفع، کتاب الوتر باب 1، یعنی تہجد میں آپ کا ایک سجدہ اتنا طویل ہوتا تھا کہ کوئی دوسرا اتنے میں 50 آیتیں پڑھ لے۔ مؤلف را سے اس بابت وہم ہوا ہے، عفا اللہ عنہا، ایسے کسی سجدہ کا کوئی بھی قائل نہیں ہے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1328 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث، باب سلام پھیرنے اور گفتگو کرنے کے بعد سجدہ سہو، حدیث نمبر 1330۔ ترجمہ عبداللہ بن مسعود سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرا، پھر آپ نے گفتگو کی، پھر سہو کے 2 سجدے کیے۔ تخریج دارالدوا صحیح مسلم المساجد 19 سنن الترمذی الصلاۃ 173 393 مسند احمد 1/456 تحفہ الاشراف 9426 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1329 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث، باب سجدہ سہو کے بعد سلام،
حدیث نمبر 1331۔ ترجمہ: ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرا، پھر سہو کے 2 سجدے بیٹھے بیٹھے کیے، پھر سلام پھیرا۔ راوی کہتے ہیں اس کا ذکر ذوالدین والی حدیث میں بھی ہے۔ تخریج دارالدعویٰ، سنن ابی داؤد الصلاۃ 195 1016 تحفہ الاشراف 13514 مسند احمد 2/423 حسن صحیح۔ قال الشیخ الالبانی حسن صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1330 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث، باب سجدہ سہو کے بعد سلام، حدیث نمبر 1332۔ ترجمہ: عمران بن حسین سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 رکعت نماز پڑھ کر سلام پھیر دیا تو خرباق نے عرض کیا، آپ نے 3 ہی رکعت نماز پڑھی ہے، چنانچہ آپ نے انہیں وہ رکعت پڑھائی جو باقی رہ گئی تھی، پھر آپ نے سلام پھیرا، پھر سجدہ سہو کیا، اس کے بعد سلام پھیرا۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 1238 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1331 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث، باب سجدہ سہو کے بعد سلام، حدیث نمبر 1333۔ ترجمہ: برا بن عازب کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کو بغور دیکھا تو میں نے پایا کہ آپ کا قیام ایک، آپ کا رکوع اور رکوع کے بعد آپ کا سیدھا کھڑا ہونا، پھر آپ کا سجدہ کرنا اور دونوں سجدوں کے درمیان بیٹھنا، پھر دوسرا سجدہ کرنا، پھر سلام پھیرنے اور مقتدیوں کی طرف پلٹنے کے درمیان بیٹھنا تقریباً برابر برابر ہوتا تھا۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 1066 تحفہ الاشراف 1781 صحیح۔ وضاحت: 1 اس حدیث میں قیام کا اضافہ حلال بن ابی حمید کی روایت میں ہے، ان کے ساتھ ہی حکم بن عتیبہ کی روایت میں قیام کا ذکر نہیں ہے، اور حکم حلال کے مقابلہ زیادہ ثقہ ہیں، اس لیے ان کی روایت محفوظ ہے۔ نیز نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا قیام تو اکثر رکوع، جلسہ بین السجدتین وغیرہ سے لمبا ہی ہوا کرتا تھا، بلکہ کبھی کبھی آپ 60 سے 100 آیتیں پڑھا کرتے رہے ہیں، اور ظہر کی پہلی رکعت دوسری سے لمبی ہوا کرتی تھی، اس لیے حلال کی روایت یا تو شاذ ہے، یا کبھی کبھار آپ ایسا کرتے رہے ہوں اور اسی وقت برا نے دیکھا ہو۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1332 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث، باب سجدہ سہو کے بعد سلام، حدیث نمبر 1334۔ ترجمہ: المؤمنین سلمہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں عورتیں جب نماز سے سلام پھیراتیں تو کھڑی ہو جاتیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور مردوں میں سے جو لوگ نماز میں ہوتے بیٹھے رہتے جب تک اللہ چاہتا، پھر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوتے تو مرد بھی کھڑے ہو جاتے۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح البخاری الاذان 152 837 157 849 163 866 167 870 سنن ابی داؤد الصلاۃ 203 1040 سنن ابن ماجہ الاقامت 33 932 تحفہ الاشراف 18289 مسند احمد 6/29 کروڑ 63,10,316 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1333 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث، باب سلام پھیراتا ہی اٹھ جانا، حدیث نمبر 1335۔ ترجمہ: یزید بن اسود روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز فجر پڑھی، جب نماز پڑھ چکے تو آپ نے اپنا رخ پلٹ کر مقتدیوں کی طرف کر لی۔ تخریج دارالدعویٰ سنن ابی داؤد الصلاۃ 72 614 سنن الترمذی الصلاۃ 49 219 مطولہ مسند احمد 4/161 تحفہ الاشراف 11823 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1334 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث، باب امام کے سلام پھیرنے کے بعد تکبیر کہنے کے بارے میں، حدیث نمبر 1336۔ ترجمہ: عبداللہ بن عباس کہتے ہیں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کے ختم ہونے کو تکبیر کے ذریعہ جانتا تھا۔ ایک تخریج دارالدعویٰ صحیح البخاری الاذان 155 842 صحیح مسلم المساجد 23 583 سنن ابی داؤد الصلاۃ 191 1002 مسند احمد 1/222 تحفہ الاشراف 6512 صحیح۔ وضاحت: 1 عبداللہ بن عباس کی اس حدیث اور صوبان کی حدیث رقم
1338 کا خلاصہ یہ ہے کہ سلام کے بعد ایک بار زور سے اللہ اکبر اور 3 بار استغفر اللہ کہتے، اور یہ تکبیر 33 بار تسبیح تحمید اور تکبیر کے علاوہ ہے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 1335 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث۔ باب نماز سے فراغت کے بعد موزتین سورۃ الفلق و سورۃ ناس کی تلاوت۔ حدیث نمبر 1337۔ ترجمہ عقبہ بن عامر کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے حکم دیا کہ میں ہر نماز کے بعد موزتین قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس پڑھا کروں۔ تخریج دارالدعوہ سنن ابی داؤد الصلاۃ 361 1523 سنن الترمذی فضائل القرآن 12 2903 تحفہ الاشراف 9940 مسند احمد 4/155,201 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 1336 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث۔ باب سلام کے بعد استغفار پڑھنا، حدیث نمبر 1338۔ ترجمہ صوبان کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز سے فارغ ہو کر پلٹتے تو 3 بار استغفر اللہ کہتے، پھر کہتے اللہم انت السلام و منک السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام، اے اللہ تو سلام ہے اور تجھ سے ہی تمام کی سلامتی ہے، تیری ذات بڑی بابرکت ہے، اے بزرگی اور عزت والے۔ تخریج دارالدعوہ صحیح مسلم المساجد 26 591 سنن ابی داؤد الصلاۃ 360 1513 سنن الترمذی الصلاۃ 109 300 سنن ابن ماجہ الاقامت 32 928 مسند احمد 5/2,75,279 سنن الدارمی الصلاۃ 88 1388 تحفہ الاشراف 2099 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 1337 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث۔ باب استغفار کے بعد ذکر خداوندی میں مشغول ہونا، حدیث نمبر 1339۔ ترجمہ ام المؤمنین عائشہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب سلام پھیراتا تو کہتے اللہم انت السلام و منک السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام، اے اللہ تو سلام ہے اور تجھی سے تمام کی سلامتی ہے، اے عزت و بزرگی والے تیری ذات بڑی بابرکت ہے۔ تخریج دارالدعوہ صحیح مسلم المساجد 26 592 سنن ابی داؤد الصلاۃ 360 1512 سنن الترمذی الصلاۃ 109 298 سنن ابن ماجہ اقامت الصلاۃ 23 924 تحفہ الاشراف 16187 مسند احمد 6/6,21,84,235 سنن الدارمی الصلاۃ 88 1387 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 1338 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث۔ باب سلام کے بعد کیا دعا پڑھی جائے، حدیث نمبر 1340۔ ترجمہ ابوالزبیر کہتے ہیں کہ میں نے عبداللہ بن زبیر کو اس منبر پر بیان کرتے ہوئے سنا، وہ کہہ رہے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب سلام پھیراتا تو کہتے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لا لا الملک ولا الحمد وهو علی کل شیء قدیر لا حول ولا قوة الا باللہ لا الہ الا اللہ لا نبد اللہ اہل النعما والافضل والاسنا الحسن لا الہ الا اللہ مخلصین لا الدین ولو کرا الکافرون، نہیں ہے کوئی حقیقی معبود سوائے اللہ کے جو اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اسی کے لیے بادشاہت ہے اور اسی کے لیے حمد ہے، اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، نہیں طاقت و قوت مگر اللہ ہی کی توفیق سے، نہیں ہے کوئی حقیقی معبود سوائے اللہ کے، ہم صرف اسی نعمت، فضل اور بہترین تعریف والے کی عبادت کرتے ہیں، نہیں ہے کوئی حقیقی معبود سوائے اللہ کے، ہم دین کو اسی کے لیے خالص کرنے والے ہیں، اگرچہ کافروں کو برا لگے۔ تخریج دارالدعوہ صحیح مسلم المساجد 26 594 سنن ابی داؤد الصلاۃ 360 1506 مسند احمد 4/45 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 1339 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث۔ باب سلام کے بعد تسبیح پڑھنا اور ذکر کرنا، حدیث نمبر 1341۔ ترجمہ ابو الزبیر کہتے ہیں کہ عبداللہ بن زبیر نماز کے بعد تحلیل کرتے اور کہتے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لا لا الملک ولا الحمد وهو علی کل شیء قدیر لا الہ الا اللہ ولا نبد اللہ اعلی النعما ولا الفضل ولا الاسنا الحسن لا الہ الا اللہ مخلصین لا الدین ولو کرا الکافرون، نہیں ہے کوئی حقیقی معبود سوائے اللہ کے جو تنہا ہے،
اس کا کوئی شریک نہیں، اسی کی بادشاہت ہے سب پر، اور اسی کے لیے تمام تعریفیں ہیں، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ نہیں ہے کوئی حقیقی معبود سوائے اللہ کے، اور ہم اسی کی عبادت کرتے ہیں۔ نعمت، فضل اور بہترین ثنا اسی کے لیے ہے۔ نہیں ہے کوئی حقیقی معبود سوائے اللہ کے، ہم دین کو اسی کے لیے خالص کرنے والے ہیں۔ اگرچہ کافروں کو برا لگے، پھر ابن زبیر کہتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے بعد انہی کلمات کے ذریعہ تحلیل کیا کرتے تھے۔ تخریج دارالدعوہ انظر ما قبلہ صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1340 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب نماز کے بعد کی ایک اور دعا حدیث نمبر 1342 ترجمہ مغیرہ بن شعبہ کے منشی وراد کہتے ہیں کہ معاویہ نے مغیرہ بن شعبہ کو لکھا کہ مجھے کوئی ایسی چیز بتائیے جسے آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہو، تو انہوں نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھ چکتے تو کہتے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لا لا الملک ولا الحمد وہو علی کل شیء قدیر اللہم لا مانع لما اعطیت ولا متی لما منت ولا ینفع ذا الجد منک الجد نہیں ہے کوئی حقیقی معبود سوائے اللہ کے، وہ تنہا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اسی کے لیے بادشاہت ہے اور اسی کے لیے حمد ہے، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اے اللہ، جو تو دے اسے کوئی روکنے والا نہیں، اور جو تو روک لے اسے کوئی دینے والا نہیں، اور مالدار کی مالداری تیرے عذاب سے بچا نہیں سکتی۔ تخریج دارالدعوہ صحیح البخاری الاذان 155 844 عداوت 18 6330 الرقاق 22 6473 القدر 12 6615 الاعتصام 3 7292 صحیح مسلم المساجد 26 593 سنن ابی داؤد الصلاۃ 360 1505 تحفہ الاشراف 11535 مسند احمد 4245247245 صفر 2.1 سنن الدارمی الصلاۃ 88 1389 ویاتی اند المولف برقم 1343 1344 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1341 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب نماز کے بعد کی ایک اور دعا حدیث نمبر 1343 ترجمہ وراد کہتے ہیں کہ مغیرہ بن شعبہ نے معاویہ کو لکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے بعد جب سلام پھیراتا تو کہتے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لا لا الملک ولا الحمد وہو علی کل شیء قدیر اللہم لا مانع لما اعطیت ولا متی لما منت ولا ینفع ذا الجد منک الجد نہیں ہے کوئی حقیقی معبود سوائے اللہ کے، وہ تنہا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اسی کے لیے سلطنت و حکومت ہے، اور اسی کے لیے تمام تعریفیں ہیں، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اے اللہ، جو تو دے اسے کوئی روکنے والا نہیں، اور جو تو روک دے اسے کوئی دینے والا نہیں، اور نہ مالدار کی مالداری تیرے عذاب سے بچا سکے گی۔ تخریج دارالدعوہ انظر ما قبلہ صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1342 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب یہ دعا کتنی مرتبہ پڑھی جائے حدیث نمبر 1344 ترجمہ مغیرہ کے منشی وراد سے روایت ہے کہ معاویہ نے مغیرہ کو لکھا مجھے کوئی حدیث لکھ بھیجو جسے تم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہو، تو مغیرہ نے انہیں لکھا میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام پھیر کر پلٹتے وقت لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لا لا الملک ولا الحمد وہو علی کل شیء قدیر نہیں ہے کوئی حقیقی معبود سوائے اللہ کے، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اسی کی بادشاہت ہے اور تمام تعریفیں اسی کے لیے ہیں اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے 3 بار کہتے سنا ہے۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 1342 شاذ اس دعا میں 3 بار کا تذکرہ شاذ ہے۔ قال الشیخ الالبانی شاذ بزیادہ الثلاث صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1343 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب سلام کے بعد کا ایک اور ذکر حدیث نمبر 1345 ترجمہ ام المؤمنین عائشہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی مجلس میں بیٹھتے یا نماز پڑھتے تو کچھ کلمات کہتے، تو عائشہ نے آپ سے ان کلمات کے بارے میں پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر اس نے کوئی بھلی بات کی ہوگی تو یہ کلمات اس پر قیامت کے دن تک بطور مہر ہوں گے، اور اگر اس کے علاوہ اس نے کوئی اور بات کی ہوگی تو یہ کلمات اس کے لیے کفارہ ہوں گے، وہ یہ ہیں سبحانک اللہم و بحمدک استغفرک و اتوب الیک، تیری ذات پاک ہے اے اللہ، اور تیری حمد کے ذریعہ سے میں تجھ سے مغفرت چاہتا ہوں اور تیری ہی طرف رجوع کرتا ہوں۔ تخریج دارالدعوہ تفرد بالنسائی تحفہ الاشراف
16335 वक़द आखरजा अलमौलिक फ़ी अमल अलयम वाललीला 137 400 मसनद अहमद 6/77 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 1344 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब सलाम के बाद एक दूसरे कसम की दुआ। हदीस नंबर 1346। तर्जुमा उम्मुल-मोमिनीन आयशा कहती हैं कि एक यहूदी औरत मेरे पास आई और कहने लगी, पेशाब से ना बचने पर कब्र में अज़ाब होता है। तो मैंने कहा, तू झूठी है। तो उसने कहा, सच है, ऐसा ही है। हम खालिया कपड़े को पेशाब लग जाने पर काट डालते हैं। इतने में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के लिए बाहर तशरीफ़ लाए। हमारी आवाज़ बुलंद हो गई थी। आपने पूछा, क्या माजरा है? मैंने आपको जो उसने कहा था बताया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो सच कह रही है। चुनाचा इस दिन के बाद से आप जो भी नमाज पढ़ते तो नमाज के बाद ये कलमात ज़रूर कहते, रब जिब्रील व मीकाईल व सराफील आज़नी मनहर अलनार वाओ अज़ाब अलक़बर जबराइल व मीकाईल और इसराफील के रब, मुझे जहन्नम की आग की तपिश और कब्र के अज़ाब से बचा। तख़रीज दारदावा तफ़रद ब अंसाई तहफ़ा अल-अशराफ 17829 व आखरजा अलमौलिक फ़ी अमल अलयम वाललीला 54 138 मसनद अहमद 6/16 सही। जसरा बिन्त दजाजा और क़दामा की वजह से ये सनद ज़ईफ़ है। ये लेन अल-हदीसा हैं, लेकिन सहीहीन में इस रिवायत की असल सनद से मौजूद है। देखा है सही अल-बुख़ारी अल-कसूफ़ 7 1372 अल-जुनाइज़ 86 1372 अदावत 237 6366 सही मुस्लिम अल-मसाजिद 24 584 नीज़ इसको रकम 5522 की हदीस अबू हरीरा से भी तक़वियत मिल रही है। बनाबरी ये हदीस भी सही वगैरह है। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी ज़ईफ़ अल-असनाद। सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 1345 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब एक दूसरे कसम की दुआ के बारे में। हदीस नंबर 1347। तर्जुमा अबू मरवान रिवायत करते हैं कि कब ने उनसे इस अल्लाह की कसम खाकर कहा जिसने मूसा के लिए समंदर फाड़ा कि हम लोग तौरात में पाते हैं कि अल्लाह के नबी दाऊद अलैहिस्सलाम जब अपनी नमाज से सलाम फेर कर पलटते तो कहती, अल्लाह मासलाली देनी अलजी जलताली अस्मा व आसलाली दुनियाई अलती जलत फ़ैहा मुआशी अल्लाह मनी आउज़ बरज़ाक मन सख़तिक व आउज़ बफ़ूक मन नक़मतिक व आउज़ बक मनकला माने लमा आतीत वला मती लमा मुनत वला यनफ़ा ज़ा अलजिद मनक अलजिद अल्लाह मेरे लिए मेरे दीन को दुरुस्त फरमा दे जिसे तूने मेरे लिए बचाव का ज़रिया बनाया है, और मेरे लिए मेरी दुनिया दुरुस्त फरमा दे जिसमें मेरी रोज़ी है। अल्लाह मैं तेरी नाराज़गी से तेरी रज़ामंदी की पनाह चाहता हूँ, और तेरे अज़ाब से तेरे अफ़ू व दरगुज़र की पनाह चाहता हूँ, और मैं तुझ से तेरी पनाह चाहता हूँ। नहीं है कोई रोकने वाला इसको जो तो दे दे, और ना ही है कोई देने वाला उसे जिसे तो रोक ले, और ना मालदार को इसकी मालदारी बचा पाएगी। अबू मरवान कहते हैं, और कब ने मुझसे बयान किया कि सहीब ने उनसे बयान किया है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन कलमात को नमाज से सलाम फेर कर पलटने पर कहा करते थे। तख़रीज दारदावा तफ़रद ब अंसाई तहफ़ा अल-अशराफ 4971 वक़द आखरजा अलमौलिक फ़ी अमल अलयम वाललीला 53 137 ज़ईफ़ अल-असनाद। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी ज़ईफ़ अल-असनाद। सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 1346 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब नमाज के बाद पनाह मांगने के बारे में। हदीस नंबर 1348। तर्जुमा अबू बकरा कहते हैं कि मेरे वालिद अबू बकरा नमाज के बाद ये दुआ पढ़ते, अल्लाह मनी आउज़ बकमन अलकुफर वाला फ़क़र वाओ अज़ाब अलक़बर अल्लाह मी कफ़र से, मुहताजी से और कब्र के अज़ाब से तेरी पनाह चाहता हूँ। तो मैं भी इन्हीं कहा करता था। तो मेरे वालिद ने कहा, मेरे बेटे तुमने ये किससे याद किया है? मैंने कहा, आपसे। तो इन्होंने कहा, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हीं नमाज के बाद कहा करते थे। तख़रीज दारदावा तफ़रद ब अंसाई तहफ़ा अल-अशराफ 11706 मसनद अहमद 5/36 3944 वयाती अनद अलमौलिक फ़ी अल-इस्ताज़ा बर्क़ 5467 सही अल-असनाद। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही अल-असनाद। सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 1347 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब सलाम के बाद तस्बीह कितनी मरतबा पढ़ना चाहिए। हदीस नंबर 1349। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन इमरू कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दो ऐसी खसलतें हैं कि कोई मुसलमान आदमी इन्हें इख्तियार कर ले तो वो जन्नत में दाखिल होगा,
یہ دونوں آسان ہیں لیکن ان پر عمل کرنے والے کم ہیں۔ 5 نمازیں تم میں سے جو کوئی ہر نماز کے بعد 10 بار سبحان اللہ، 10 بار الحمد للہ اور 10 بار اللہ اکبر کہے گا تو وہ زبان سے کہنے کے لحاظ سے 150 کلمہ ہے، مگر میزان میں ان کا شمار 1500 کلموں کے برابر ہوگا۔ عبداللہ بن عمرو کہتے ہیں، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو انہیں اپنے ہاتھوں انگلیوں پر شمار کرتے ہوئے دیکھا ہے، اور جب تم میں سے کوئی اپنے بستر پر سونے کے لیے جائے اور 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمد للہ اور 34 بار اللہ اکبر کہے تو وہ زبان پر 100 کلمات ہوں گے، مگر میزان ترازو میں 1000 شمار ہوں گے۔ تو تم میں سے کون دن و رات میں 2500 گناہ کرتا ہے؟ عرض کیا گیا، اللہ کے رسول، ہم یہ دونوں تسبیحیں کیوں کر نہیں گن سکتے؟ ایک تو آپ نے فرمایا، شیطان تم میں سے کسی کے پاس آتا ہے اور وہ نماز میں ہوتا ہے تو وہ کہتا ہے فلاں بات یاد کرو، فلاں بات یاد کرو، اور اسی طرح اس کے سونے کے وقت اس کے پاس آتا ہے اور اسے یہ کلمات کہے بغیر ہی سلا دیتا ہے۔ تخریج دارالدعوہ سنن ابی داؤد الادب 109 5065، سنن الترمذی اداوت 25 3410، سنن ابن ماجہ الاقامت 32 926، تحفہ الاشراف 8638، مسند احمد 2/16 کروڑ 2,04,205۔ صحیح وضاحت 1، یعنی ان تسبیحات کو وقت پر پڑھ لینا کیا مشکل ہے؟ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 1348، سنن نسائی، کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث، باب ایک دوسرے قسم کی تسبیح سے متعلق، حدیث نمبر 1350۔ ترجمہ کعب بن عجرہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کچھ ایسے الفاظ ہیں جنہیں ہر نماز کے بعد کہا جاتا ہے، ان کا کہنے والا ناکام و نامراد نہیں ہو سکتا، یعنی جو ہر نماز کے بعد 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمد للہ اور 34 بار اللہ اکبر کہے۔ تخریج دارالدعوہ صحیح مسلم المساجد 26 596، سنن الترمذی اداوت 25 3412، تحفہ الاشراف 11115، والملف فی عمل العلوم واللیلہ 59 155۔ صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 1349، سنن نسائی، کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث، باب ایک دوسرے قسم کی تسبیح سے متعلق، حدیث نمبر 1351۔ ترجمہ زید بن ثابت کہتے ہیں کہ لوگوں کو حکم دیا گیا کہ وہ ہر نماز کے بعد 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمد للہ اور 34 بار اللہ اکبر کہیں۔ پھر ایک انصاری شخص سے اس کے خواب میں پوچھا گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہیں ہر نماز کے بعد 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمد للہ اور 34 بار اللہ اکبر کہنے کا حکم دیا ہے؟ اس نے کہا، تو پوچھنے والے نے کہا، تم انہیں 25 بار کر لو اور باقی 25 کی جگہ لا الہ الا اللہ کہا کرو۔ تو جب صبح ہوئی تو وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور آپ سے سارا واقعہ بیان کیا تو آپ نے فرمایا، اسے اسی طرح کر لو۔ تخریج دارالدعوہ تفرد بالنسائی، تحفہ الاشراف 3736، مسند احمد 5/1,84,190، سنن الدارمی الصلاۃ 90 1394۔ صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 1350، سنن نسائی، کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث، باب ایک دوسرے قسم کی تسبیح سے متعلق، حدیث نمبر 1352۔ ترجمہ عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ ایک آدمی نے دیکھا جیسے سونے والا خواب دیکھتا ہے۔ اس سے خواب میں پوچھا گیا، تمہارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہیں کس چیز کا حکم دیا ہے؟ اس نے کہا، آپ نے ہمیں حکم دیا کہ ہم 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمد للہ اور 34 بار اللہ اکبر کہیں، تو یہ کل 100 ہیں؟ تو اس نے کہا، تم 25 بار سبحان اللہ، 25 بار الحمد للہ، 25 بار اللہ اکبر اور 25 بار لا الہ الا اللہ کہو، یہ بھی 100 ہیں۔ چنانچہ جب صبح ہوئی تو اس آدمی نے اسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم لوگ ایسے ہی کر لو جیسے انصاری نے کہا۔ تخریج دارالدعوہ تفرد بالمولف، تحفہ الاشراف 7768، حسن صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 1351، سنن نسائی، کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث، باب ایک دوسرے قسم کی تسبیح سے متعلق احادیث، حدیث نمبر 1353۔ ترجمہ ام المؤمنین جبریہ بنت حارث سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس سے گزرے اور وہ مسجد میں دعا مانگ رہی تھیں۔ پھر آپ ان کے پاس سے دوپہر کے قریب گزرے تو دیکھا وہ اسی جگہ دعا میں مشغول ہیں، تو آپ نے ان سے فرمایا،
तुम अब तक उसी हाल में हो। इन्होंने कहा, जी हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें ऐसे कलमात ना बताऊं कि जिन्हें तुम कहा करो? वो ये हैं, सुभान अल्लाह अदद फ़क़ा, सुभान अल्लाह अदद फ़क़ा, सुभान अल्लाह अदद फ़क़ा, सुभान अल्लाह रज़ा नफ़्सा, सुभान अल्लाह रज़ा नफ़्सा, सुभान अल्लाह रज़ा नफ़्सा, सुभान अल्लाह ज़ंतरशा, सुभान अल्लाह ज़ंतरशा, सुभान अल्लाह ज़ंतरशा, सुभान अल्लाह मदाद कलमाता, सुभान अल्लाह मदाद कलमाता, सुभान अल्लाह मदाद कलमाता। अल्लाह की पाकी इसकी मखलूक की तादाद के बराबर, अल्लाह की पाकी बयान हो इसकी मखलूक की तादाद के बराबर, अल्लाह की पाकी बयान हो इसकी मखलूक की तादाद के बराबर, अल्लाह की पाकी बयान हो जितना वो चाहे, अल्लाह की पाकी बयान हो जितना वो चाहे, अल्लाह की पाकी बयान हो जितना वो चाहे, अल्लाह की पाकी बयान हो इसके अरश के वज़न के बराबर, अल्लाह की पाकी बयान हो इसके अरश के वज़न के बराबर, अल्लाह की पाकी बयान हो इसके अरश के वज़न के बराबर, अल्लाह की पाकी बयान हो इसके बेइंतहा कलमात के बराबर, अल्लाह की पाकी बयान हो इसके बेइंतहा कलमात के बराबर, अल्लाह की पाकी बयान हो इसके बेइंतहा कलमात के बराबर। तखरीज दारदावा, सही मुस्लिम अलदा 19-2726, सनन अल-तिरमिज़ी अदावत 104 3555, सनन इब्न माजा अल-अदब 56 3808, तहफ़ा अल-अशराफ 15788, मसनद अहमद 6/32 करोड़ 43,25,429, वालमुलिफ़ी अमल अलयुम वाललीला 26 1,61,162, सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी, सही। सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 1352, सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब एक दूसरे कसम की तस्बीह के बारे में। हदीस नंबर 1354। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन अब्बास कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुछ फ़क़रा ने आकर अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, मालदार लोग भी नमाज पढ़ते हैं जैसे हम पढ़ते हैं, वो भी रोज़े रखते हैं जैसे हम रखते हैं, उनके पास माल है वो सदका व खैरात करते हैं और अल्लाह की राह में खर्च करते हैं और हम नहीं कर पाते हैं, तो हम उनके बराबर कैसे हो सकते हैं? ये सुनकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम लोग नमाज पढ़ चको तो 33 बार सुभान अल्लाह, 33 बार अल्हम्दुलिल्लाह और 33 बार अल्लाह अकबर और 10 बार ला इलाहा इल्लल्लाह कहो, तो तुम इसके ज़रिया से उन लोगों को पालोगे जो तुमसे सफ़त कर गए हैं और अपने बाद वालों से सफ़त कर जाओगे। तखरीज दारदावा, सनन अल-तिरमिज़ी अल-सलात 186 410, तहफ़ा अल-अशराफ 6068 6393, मुनकर 10 बार ला इलाहा इल्लल्लाह का जिक्र मुनकर है। मुनकर होने का सबब खसीफ हैं जो हाफिज़े के कमज़ोर और मख़तलत रावी हैं। नीज़ आखिर में एक बार ला इलाहा इल्लल्लाह के जिक्र के साथ ये हदीस अबू हरीरा से सही बुखारी में मरवी है। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी, मुनकर बतशीर अल-तहलील। सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 1353, सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब एक दूसरे कसम की दुआ के बारे में। हदीस नंबर 1355। तर्जुमा। अबू हरीरा कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स फजर की नमाज के बाद 100 बार सुभान अल्लाह और 100 बार ला इलाहा इल्लल्लाह कहेगा, उसके गुनाह बख्श दिए जाएंगे अगरचे वो समंदर के झाग के बराबर हों। तखरीज दारदावा, तफरद ब अल-मौलिफ, तहफ़ा अल-अशराफ 15452, सही अल-असनाद। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी, सही अल-असनाद। सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 1354, सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब तस्बीह के शुमार करने के बारे में अहादीस। हदीस नंबर 1356। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन इमरू कहते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तस्बीह गिनते हुए देखा। एक तखरीज दारदावा, सनन अबी दाऊद अल-सलात 359 1502, सनन अल-तिरमिज़ी अदावत 25 3411, तहफ़ा अल-अशराफ 8637, सही। वज़ाहत। एक मगर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम अजमईन भी ये तस्बीहात अपनी उंगलियों के पौरों पर गिना करते थे, किसी और चीज़ पर नहीं। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी, सही। सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 1355, सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब सलाम के बाद चेहरा खुश्क ना करने के बारे में। हदीस नंबर 1357। तर्जुमा। अब्बू सईद ख़दरी कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान के महीना के बीच के 10 दिनों में एतिकाफ़ करते थे। जब 20वीं रात गुजर जाती और 21वीं का इस्तक़बाल करते तो आप अपने घर वापस आ जाते और वो लोग भी वापस आ जाते जो आपके साथ एतिकाफ़ करते थे। फिर एक महीना ऐसा हवा कि आप जिस रात घर वापस आ जाते थे एतिकाफ़ ही में ठहरे रहे, लोगों को खुतबा दिया और इन्हें हुक्म दिया जो अल्लाह ने चाहा। फिर फरमाया,
मैं इस अशरा में एतिकाफ़ किया करता था, फिर मेरे जी में आया कि मैं इन आखिरी 10 दिनों में एतिकाफ़ करूं, तो जो शख्स मेरे साथ एतिकाफ़ में है तो वो अपने एतिकाफ़ की जगह में ठहरा रहे। मैंने इस रात लैला अल क़दर को देखा, फिर वो मुझे भला दी गई, तुम उसे आखिरी 10 दिनों की ताक रातों में तलाश करो। और मैंने अपने आप को देखा कि मैं पानी और मिट्टी में सजदा कर रहा हूँ। अबू सईद खदरी कहते हैं 21वीं रात को बारिश हुई तो मस्जिद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज की जगह पर टपकने लगी, चुनाचा मैंने आपको देखा कि आप सुबह की नमाज से फारिग होकर लौट रहे हैं और आपका चेहरा मिट्टी और पानी से तर था। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 1096 हज़ार हदीस मुतूल वाल हदीस अलजी तकदम मुख्तसर सही काल अल शेख अल अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल अलबानी हदीस नंबर 1356 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब नमाज के सलाम के बाद जिस जगह नमाज पढ़ी है इस जगह इमाम का बैठे रहना। हदीस नंबर 1358। तर्जुमा जाबिर बिन समरा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज फजर से फारिग हो जाता तो आप अपनी मसलाही पर बैठे रहते यहाँ तक कि सूरज निकल आता। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अल मसाजिद 52 670 सनन अल तरमज़ी अलसात 295 585 तहफ़ा अल अशराफ 2168 मसनद अहमद 5/91 97,100 सही काल अल शेख अल अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल अलबानी हदीस नंबर 1357 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब नमाज के सलाम के बाद जिस जगह नमाज पढ़ी है इस जगह इमाम का बैठे रहना। हदीस नंबर 1359। तर्जुमा समाक बिन हरब कहते हैं कि मैंने जाबिर बिन समरा से पूछा, आप रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बैठा करते थे? तो इन्होंने कहा हाँ। फिर इन्होंने बयान किया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज फजर पढ़ लेते तो अपनी नमाज की जगह पर बैठे रहते यहाँ तक कि सूरज निकल आता, फिर आपके सहाबा आपसे में बातचीत करते, जाहलियत के दूर का जिक्र करते और अशार पढ़ते और हंसते और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मुस्कुराते। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अल मसाजिद 52 670 अल फ़ज़ाइल 17 2322 मुख्तसरा सनन अबी दाऊद अलसलात 301 1294 तहफ़ा अल अशराफ 2155 मसनद अहमद 5/91 सही काल अल शेख अल अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल अलबानी हदीस नंबर 1358 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब नमाज से फारिग होकर किस तरफ घूमा जाए। हदीस नंबर 1360। तर्जुमा सदी इस्माइल बिन अबदाल रहमान कहते हैं कि मैंने अनस बिन मालिक से पूछा कि मैं अपने दाहिने और बाएं सलाम फेर कर कैसे पलटूं, तो इन्होंने कहा रहा मैं तो मैंने अक्सर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दाएं तरफ से पलटते देखा है। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अंसाफरीन 708 तहफ़ा अल अशराफ 227 मसनद अहमद 3/1 खरब 33 अरब 17 करोड़ 92,17,280 सनन अलदारमी अलसलात 89 1391 1392 सही काल अल शेख अल अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल अलबानी हदीस नंबर 1359 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब नमाज से फारिग होकर किस तरफ घूमा जाए। हदीस नंबर 1361। तर्जुमा असूद कहते हैं कि अब्दुल्लाह बिन मसूद ने कहा, तुम में से कोई खुद से शैतान का कोई हिस्सा ना करे कि खैर ज़रूरी चीज़ को अपने ऊपर लाजिम समझ ले और दाहिनी तरफ ही से पलटने को अपने ऊपर लाजिम कर ले। मैंने तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अक्सर बाएं तरफ से पलटते देखा है। तखरीज दारदावा सही अल बुखारी अलाज़ान 159 852 सही मुस्लिम अंसाफरीन 707 सनन अबी दाऊद अलसलात 205 1042 सनन इब्न माजा अलक़ामत 33 930 तहफ़ा अल अशराफ 9177 मसनद अहमद 1/38 करोड़ 34,29,464 सनन अलदारमी अलसलात 89 1390 सही काल अल शेख अल अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल अलबानी हदीस नंबर 1360 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब नमाज से फारिग होकर किस तरफ घूमा जाए। हदीस नंबर 1362। तर्जुमा उम्मुल मुमिनीन आयशा कहती हैं कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खड़े होकर और बैठकर और नंगे पाँव और जूते पहनकर भी नमाज पढ़ते देखा है, और आप सलाम फेरने के बाद कभी अपने दाएं तरफ पलटते और कभी अपने बाएं तरफ। तखरीज दारदावा तफरद ब अंसाई मसनद अहमद 6/87 तहफ़ा अल अशराफ 17,652 सही
قال الشيخ الألباني صحیح الاسناد صحیح وظائف سنن النسائی الألبانی حدیث نمبر 1361 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب خواتین نماز سے کس وقت فراغت حاصل کریں حدیث نمبر 1363 ترجمہ ام المؤمنین عائشہ کہتی ہیں کہ عورتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز فجر ادا کرتی تھیں، جب آپ سلام پھیراتے تو وہ اپنی چادروں میں لپٹی ہوئی نکل جاتیں اور اندھیرے کی وجہ سے پہچانی نہ جاتیں۔ ایک تخریج دارالدعوہ تفرد بالنسائی تحفہ الاشراف 16521 سنن الدارمی الصلاۃ 20 1252 صحیح وضاحت ایک اس حدیث سے معلوم ہوا کہ عورتیں امام کے سلام پھیراتے ہی اپنے گھروں کو واپس چلی جاتیں تاکہ مردوں کی بھیڑ بھاڑ سے انہیں واسطہ نہ پڑے۔ قال الشیخ الألبانی صحیح وظائف سنن النسائی الألبانی حدیث نمبر 1362 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب اٹھنے میں امام سے جلدی کرنا ممنوع ہے حدیث نمبر 1364 ترجمہ انس بن مالک کہتے ہیں کہ ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نماز پڑھائی، پھر ہماری طرف متوجہ ہو کر فرمایا، میں تمہارا امام ہوں تو تم مجھ سے رکوع و سجود اور قیام میں جلدی نہ کرو اور نہ ہی سلام میں، کیونکہ میں تمہیں اپنے آگے سے بھی دیکھتا ہوں اور پیچھے سے بھی۔ پھر آپ نے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اگر تم وہ چیزیں دیکھتے جو میں دیکھتا ہوں تو تم ہنستے کم اور روتے زیادہ۔ ہم نے عرض کیا، اللہ کے رسول، آپ نے کیا دیکھا ہے؟ آپ نے فرمایا، میں نے جنت اور جہنم دیکھی ہے۔ تخریج دارالدعوہ صحیح مسلم الصلاۃ 25 426 تحفہ الاشراف 1577 مسند احمد 31021261421724 سنن الدارمی الصلاۃ 72 1356 صحیح قال الشیخ الألبانی صحیح وظائف سنن النسائی الألبانی حدیث نمبر 1363 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب جو شخص امام کے ساتھ نماز میں شریک ہو اور اس کی فراغت تک ساتھ رہے تو کیا ثواب ہے حدیث نمبر 1365 ترجمہ ابوذر کہتے ہیں کہ ہم نے رمضان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ روزے رکھے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں تراویح پڑھانے کھڑے نہیں ہوئے یہاں تک کہ رمضان کے مہینہ کی 7 راتیں رہ گئیں تو آپ ہمیں تراویح پڑھانے کھڑے ہوئے اور پڑھاتے رہے یہاں تک کہ تہائی رات کے قریب گزر گئی، پھر چھٹی رات آئی لیکن آپ ہمیں پڑھانے کھڑے نہیں ہوئے، پھر جب 5ویں رات آئی تو آپ ہمیں تراویح پڑھانے کھڑے ہوئے اور پڑھاتے رہے یہاں تک کہ تقریباً آدھی رات گزر گئی تو ہم نے عرض کیا، اللہ کے رسول، کاش آپ یہ رات پوری پڑھاتے۔ آپ نے فرمایا، آدمی جب امام کے ساتھ نماز پڑھتا ہے یہاں تک کہ وہ فارغ ہو جائے تو اس کے لیے پوری رات کا قیام شمار کیا جاتا ہے۔ پھر 4تھی رات آئی تو آپ ہمیں تراویح پڑھانے نہیں کھڑے ہوئے، پھر جب رمضان کے مہینہ کی 3 راتیں باقی رہ گئیں تو آپ نے اپنی بیٹیوں اور بیویوں کو کہلا بھیجا اور لوگوں کو بھی جمع کیا اور ہمیں تراویح پڑھائی یہاں تک کہ ہمیں خوف ہوا کہیں ہم سے فلاح چھوٹ نہ جائے۔ پھر اس کے بعد مہینہ کے باقی دنوں میں آپ نے ہمیں تراویح نہیں پڑھائی۔ داؤد بن ابی ہند کہتے ہیں، میں نے پوچھا، فلاح کیا ہے؟ تو انہوں نے، ولید بن عبدال الرحمن نے کہا، سحری کھانا۔ تخریج دارالدعوہ سنن ابی داؤد الصلاۃ 318 1375 سنن الترمذی الرسوم 81 806 سنن ابن ماجہ الاقامت 173 1327 تحفہ الاشراف 11903 مسند احمد 5/1,59,163 سنن الدارمی الرسوم 54 1818 1819 ویاتی اند المولف برقم 1606 صحیح قال الشیخ الألبانی صحیح وظائف سنن النسائی الألبانی حدیث نمبر 1364 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب لوگوں کی گردنیں پھلانگ کر امام کو نماز پڑھنے کے لیے جانا درست ہے حدیث نمبر 1366 ترجمہ عقبہ بن حارث کہتے ہیں کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مدینہ میں نماز عصر پڑھی، پھر آپ تیزی سے لوگوں کی گردنیں پھلانگ ہوتے ہوئے گئے یہاں تک کہ لوگ آپ کی تیزی سے تعجب میں پڑ گئے۔ کچھ صحابہ کرام آپ کے پیچھے گئے کہ کیا معاملہ ہے؟ آپ اپنی ایک بیوی کے حجرہ میں داخل ہوئے، پھر باہر نکلے اور فرمایا، میں نماز عصر میں تھا کہ مجھے سونے کا وہ ڈلا یاد آ گیا جو ہمارے پاس تھا، تو مجھے یہ بات اچھی نہیں لگی کہ رات بھر وہ ہمارے پاس پڑا رہے، لہٰذا جا کر میں نے اسے تقسیم کرنے کا حکم دے دیا۔ تخریج دارالدعوہ صحیح البخاری الاذان 158 851 العمل فی الصلاۃ 18 1221 الزکوٰۃ 20 1430 الاستئذان 36 6275 مسند احمد 4/7 8384 تحفہ الاشراف
9906 सही। काल अल शेख अल अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 1365 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब जब नमाज का पूछा जाए तो वो शख्स कह सकता है नहीं पढ़ी। हदीस नंबर 1367। तर्जुमा जाबिर बिन अब्दुल्लाह से रिवायत है कि उमर बिन ख़त्ताब ग़ज़वा खंदक के दिन सूरज डूब जाने के बाद किफ़ार कुरैश को बुरा भला कहने लगे और इन्होंने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, मैं नमाज नहीं पढ़ सका यहाँ तक कि सूरज डूब गया। तो रसूल अल्लाह ने फरमाया, कसम अल्लाह की, मैंने भी नहीं पढ़ी है। चुनाचा हम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ वादी बतहान में उतरे, फिर आपने नमाज के लिए वज़ू किया और हमने भी वज़ू किया। फिर आपने सूरज डूब जाने के बावजूद पहले असर पढ़ी, फिर इसके बाद मग़रिब पढ़ी। तखरीज दारदावा सही अल बुखारी अल-मवाक़ियत 36 596 38 598 अल-आज़ान 26 641 अल-खौफ 4 945 अल-मग़ाज़ी 29 4112 सही मुस्लिम अल-मसाजिद 36 631 सनन अल-तिर्मिज़ी अल-सलात 18 180 तहफ़ा अल-अशराफ 3150 सही। काल अल-शेख अल अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 1366 सनन नसाई। किताब जुमा का बयान। बाब नमाज जुमा के वजूब से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 1368। तर्जुमा अबू हरीरा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया में हम पीछे आने वाले हैं और क़ियामत में आगे होंगे। सिर्फ इतनी बात है कि इन्हीं यानी यहूद व नसारी को किताब हमसे पहले दी गई है और हमें उनके बाद दी गई है। ये जुमा का दिन वो दिन है जिस दिन अल्लाह ने उन पर इबादत फ़र्ज़ की थी, मगर इन्होंने इसमें इख्तिलाफ़ किया। एक तो अल्लाह ताला ने इससे यानी जुमा के दिन से हमें नवाज दिया तो लोग इसमें हमारे ताबे हैं। दो यहूद कल की यानी हफ्ता सनिचर की तज़ीम करते हैं और निसारी परसों की यानी इतवार की। तखरीज दारदावा सही अल बुखारी अल-जुमिया 12 896 अहादीस अल-नबिया 54 3486 सही मुस्लिम अल-जुमिया 6 855 तहफ़ा अल-अशराफ 13522 13683 मसनद अहमद 2/24 करोड़ 92,74,341 सही। वज़ाहत 1 यहूद ने अपने लिए हफ्ता सनिचर का दिन तजवीज़ कर ली और नसारा ने इतवार का। 2 क्योंकि जुमा ही के दिन अल्लाह ताला ने दुनिया को पैदा किया। काल अल शेख अल अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 1367 सनन नसाई। किताब जुमा का बयान। बाब यहूदी एक रोज़ हम लोगों के बाद हैं और नसारी हमसे 2 दिन के बाद। हदीस नंबर 1369। तर्जुमा अबू हरीरा और हुज़ैफ़ा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने हमसे पहले वालों को जुमा से भटका दिया। यहूद के लिए हफ्ता सनिचर का दिन मुकर्रर हवा और निसरानियों के लिए इतवार का। फिर अल्लाह ताला हमें लाया तो उसने हमें जुमा के दिन से नवाजा। तो अब पहले जुमा है, फिर हफ्ता सनिचर, फिर इतवार। इस तरह ये लोग क़ियामत तक हमारे ताबे होंगे। हम दुनिया में बाद में आए ही मगर क़ियामत के दिन पहले होंगे। एक तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अल-जुमिया 6 856 सनन इब्न माजा अल-अक़ामत 78 1083 तहफ़ा अल-अशराफ 3311 सही। वज़ाहत 1 यानी तमाम मखलूक़ात से पहले हमारा फ़ैसला होगा। काल अल शेख अल अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 1368 सनन नसाई। किताब जुमा का बयान। बाब नमाज जुमा छोड़ने की वईद का बयान। हदीस नंबर 1370। तर्जुमा अबूजद ज़मरी जिन्हें सहाबी होने का शर्फ हासिल है कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने 3 जुमा सुस्ती से छोड़ दिया अल्लाह ताला उसके दिल पर मेहर लगा देगा। एक तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अलसलात 210 1052 सनन अल-तिर्मिज़ी अलसलात 242 अल-जुमिया 7 500 सनन इब्न माजा अल-अक़ामत 93 1125 तहफ़ा अल-अशराफ 11883 मसनद अहमद 3/424 सनन अल-दारमी अलसलात 205 1612 हुस्न सही। वज़ाहत 1 यानी इसका दिल खैर और हिदायत के कबूल करने की सलाहियत से महरूम कर दिए जाएंगे। काल अल शेख अल अलबानी हुस्न सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 1369 सनन नसाई। किताब जुमा का बयान। बाब नमाज जुमा छोड़ने की वईद का बयान। हदीस नंबर 1371। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन अब्बास और इब्न उमर कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मिंबर के ज़ीने से फरमाया,
लोग जुमा छोड़ने से बाज आ जाएं, वरना अल्लाह ताला उनके दिलों पर मेहर लगा देगा। एक और वो काफिलों में से हो जाएंगे। 2 तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अलजुमिया 12/865 वफ़ी आबू हरीरा बदल इब्न अब्बास सनन इब्न माजा अलमसाजिद 17/794 तहफ़ा अल-अशराफ 5413 6696 वफ़ी अलजमात बदल अलजमात मसनद अहमद 1/23 करोड़ 92,54,335 वाउ 2/84 सनन अलदारमी अलसलात 205 1611 सही। वजाहत 1 गोया मुसलसल जुमा का छोड़ना ऐसा ख़तरनाक फ़ेल है जिससे दिलों पर मेहर लग सकती है, जिसके बाद इंसान के लिए अखरूई फलाह व निजात की उम्मीद ख़त्म हो जाती है। 2 काफिलों में से हो जाएं का मतलब है कि अल्लाह के ज़िक्र और इसके अहकाम से बिल्कुल बेपरवाह हो जाएंगे। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 1370 सनन नसाई। किताब जुमा का बयान बाब नमाज जुमा छोड़ने की वईद का बयान हदीस नंबर 1372 तर्जुमा उम्मुल-मोमिनीन हिफ्सा से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुमा के लिए मस्जिद जाना हर बालिग मर्द पर फ़र्ज़ है। तखरीज दारदावा सनन नबी दाऊद अल-थारा 129 342 तहफ़ा अल-अशराफ 15806 वाओ इंदा ज़ियाद वली कल मन राइला अल-जुमिया अल-ग़स्ल सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 1371 सनन नसाई। किताब जुमा का बयान बाब बग़ैर अज़र नमाज जुमा छोड़ने का कफ़ारा हदीस नंबर 1373 तर्जुमा समरा बिन जंदब कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स बना किसी अज़र के जुमा छोड़ दे तो वो 1 दीनार सदका करे, और अगर 1 दीनार ना हो तो आधा दीनार ही करे। तखरीज दारदावा सनन नबी दाऊद अलसलात 211 1053 1054 तहफ़ा अल-अशराफ 4631 मसनद अहमद 5/814 ज़ईफ़ इसके रावी क़दामा मजहूल हैं, नीज़ समरा से उनका समा नहीं है। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी ज़ईफ़ सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 1372 सनन नसाई। किताब जुमा का बयान बाब फ़ज़ीलत जुमा से मुताल्लिक़ अहादीस हदीस नंबर 1374 तर्जुमा अबू हरीरा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेहतरीन दिन जिसमें सूरज निकला जुमा का दिन है। उसी दिन आदम अलैहिस्सलाम पैदा किए गए, उसी दिन इन्हें जन्नत में दाखिल किया गया और उसी दिन इन्हें जन्नत से निकाला गया। 1 तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अलजुमिया 5854 तहफ़ा अल-अशराफ 13959 मसनद अहमद 2/40 करोड़ 14,18,512 सही। वजाहत 1 इससे जुमा के दिन की फ़जीलत ज़ाहिर होती है क्योंकि इसमें बड़े बड़े उमूर सर अंजाम पाए। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 1373 सनन नसाई। किताब जुमा का बयान बाब जुमा के दिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बकसरत दरूद भेजना हदीस नंबर 1375 तर्जुमा ओस बिन उस कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे दिनों में सबसे अफजल बेहतरीन जुमा का दिन है। उसी दिन आदम अलैहिस्सलाम पैदा हुए, उसी में उनकी रूह कब्ज़ा की गई और उसी दिन सूर फूंका जाएगा और उसी दिन बेहोशी तारी होगी। लिहाजा तुम मुझ पर ज़्यादा से ज़्यादा सलात दरूद वाओ रहमत भेजो क्योंकि तुम्हारी सलात दरूद वाओ रहमत मुझ पर पेश किए जाएंगे। एक लोगों ने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, हमारी सलात दरूद वाओ रहमत आप पर किस तरह पेश की जाएंगी, हालांकि आप रेज़ा हो चुके होंगे। यानी वो कहना चाह रहे थे कि आप बोसीदा हो चुके होंगे। आपने फरमाया, अल्लाह ताला ने ज़मीन पर हराम कर दी है कि वो अनबिया अलैहिस्सलाम के जिस्म को खाए। तखरीज दारदावा सनन नबी दाऊद अलसलात 207 1047 361 1531 सनन इब्न माजा अलक़ामत 79 1085 अलजुनायज़ 65 1636 तहफ़ा अल-अशराफ 1736 मसनद अहमद 4/8 सही। वजाहत 1 तुम्हारे दरूद मुझ पर पेश किए जाएंगे से मालूम होता है कि आप बराह रास्त किसी का दरूद नहीं सुनते, ना करीब से ना बईद से। करीब से सुनने की एक रिवायत मशहूर है लेकिन वो सही नहीं। सही यही है कि आप खुद किसी का दरूद नहीं सुनते, फरिश्ते ही आपका दरूद पहुँचाते हैं। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 1374 सनन नसाई। किताब जुमा का बयान बाब जुमा के दिन मसवाक करने का हुक्म हदीस नंबर 1376 तर्जुमा अबू सईद खदरी से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
जुमा के दिन हर बालिग शख्स पर गुस्ल करना वाजिब है, मसवका करना भी, और खुशबू जिस पर वो कादिर हो लगाना भी एक। तखरीज दारदावा, सही अल-बुखारी अल-जुमिया 3-880, सही मुस्लिम अल-जुमिया 2-846, सनन अबी दाऊद अल-तहरा 129 344, तहफ़ा अल-अशराफ 4116, मसनद अहमद 3/30, 65 66 69, वयाती अनद अल-मौलिफ बरकम 1384, सही। काल अल-शेख अल-अलबानी, सही। सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 1375, सनन नसाई। किताब जुमा का बयान, बाब जुमा के दिन गुस्ल करने से मुताल्लिक़, हदीस नंबर 1377। तर्जुमा, अब्दुल्लाह बिन उम्र से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई जुमा की नमाज के लिए आए तो उसे चाहे कि गुस्ल कर ले। तखरीज दारदावा, सही अल-बुखारी अल-जुमिया 2-877, 12-894, 26-919, तहफ़ा अल-अशराफ 8381, वक़द आखर जा, सही मुस्लिम अल-जुमिया 844, सनन अल-तिर्मिज़ी अल-सलात 238, अल-जुमिया 3-492, सनन इब्न माजा अल-अक़ामत उसी 1088, मौता इमाम मालिक अल-जुमिया 1-5, मसनद अहमद 2/3, 9, 35, 37, 41, 42, 48, 53, 55, 57, 64, 77, 781 011 0.11 2 014 114 सही। काल अल-शेख अल-अलबानी, सही। सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 1376, सनन नसाई। किताब जुमा का बयान, बाब गुस्ल जुमा वाजिब है, हदीस नंबर 1378। तर्जुमा, अबू सईद खदरी से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुमा के दिन का गुस्ल हर बालिग शख्स पर वाजिब है एक। तखरीज दारदावा, सही अल-बुखारी अल-अज़ान 161, 858, अल-जुमिया 2-879, 12-895, अल-शहदात 18, 2665, सही मुस्लिम अल-जुमिया 1-846, सनन अबी दाऊद अल-तहरा 129 341, सनन इब्न माजा अल-अक़ामत उसी 1089, मौता इमाम मालिक अल-जुमिया 1-4, तहफ़ा अल-अशराफ 4161, मसनद अहमद 3/6, 60, सनन अल-दारमी अल-सलात 190, 1578, 1579, सही। वज़ाहत, 1. जुमा की नमाज के लिए गुस्ल शुरू में वाजिब था, जो बाद में मनसूख हो गया, देखिए हदीस रकम 1380, 1381। काल अल-शेख अल-अलबानी, सही। सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 1377, सनन नसाई। किताब जुमा का बयान, बाब गुस्ल जुमा वाजिब है, हदीस नंबर 1379। तर्जुमा, जाबिर कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर मुसलमान शख्स पर हर 7 दिन में एक दिन का गुस्ल है और वो जुमा का दिन है। तखरीज दारदावा, तफरद ब-अल-नसाई, मसनद अहमद 3/304, तहफ़ा अल-अशराफ 2706, सही। काल अल-शेख अल-अलबानी, सही लगैरा। सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 1378, सनन नसाई। किताब जुमा का बयान, बाब जुमा के दिन अगर गुस्ल न करे तो क्या करना चाहिए, हदीस नंबर 1380। तर्जुमा, कासिम बिन मोहम्मद इब्न अबी बकर कहते हैं कि लोगों ने उम्मुल-मोमिनीन आयशा के पास जुमा के दिन के गुस्ल का जिक्र किया तो इन्होंने कहा, लोग आलिया में रहते थे तो वो वहाँ से जुमा में आते थे और उनका हाल ये होता कि वो मेले कचीले होते, जब हुआ इन पर से होते हुए गुजरती तो उनकी बू फैलती तो लोगों को तकलीफ होती। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसका जिक्र किया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किया ये लोग गुस्ल करके नहीं आ सकते। तखरीज दारदावा, तफरद ब-अल-नसाई, तहफ़ा अल-अशराफ 17469, वक़द आखर जा, सही अल-बुखारी अल-जुमिया 16 903, अल-ब्यू 15 2071, सही मुस्लिम अल-जुमिया 1-847, सनन अबी दाऊद अल-तहरा 130 352, नहू, सही। वज़ाहत, 1. आलिया शहर मदीना से जुनूब मशरिक़ में जो आबादियाँ थीं इन्हें आलिया या अवाली कहा जाता था, आज भी इन्हें अवाली कहा जाता है। काल अल-शेख अल-अलबानी, सही। सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 1379, सनन नसाई। किताब जुमा का बयान, बाब जुमा के दिन अगर गुस्ल न करे तो क्या करना चाहिए, हदीस नंबर 1381। तर्जुमा, समरा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने जुमा के दिन वज़ू किया तो उसने रुख़सत को इख्तियार किया और ये खूब है, एक और जिसने गुस्ल किया तो गुस्ल अफजल है। अबू अब्दुर्रहमान नसाई कहते हैं, हुस्न बसरी ने समरा से इस हदीस को उनकी किताब से रिवायत किया है
کیونکہ حسن سمرہ سے سوائے عقیقہ والی حدیث کے کوئی اور حدیث نہیں سنی ہے۔ دو واللہ اعلم۔ تخریج دارالدعویٰ سنن ابی داؤد 18:130 354 سنن الترمذی الصلاۃ 240 الجمعہ 5497 تحفہ الاشراف 4587 مسند احمد 5 اگست 11 15 16 22 سنن الدارمی الصلاۃ 190 1581 صحیح۔ وضاحت 1 فبہا کا مطلب ہے فبال رقص تامربوطہ آخذ یعنی اس نے رخصت کو اختیار کیا، اور نعومت کا مطلب نعمت ہی رقص تامربوطہ ہے، یہ رخصت خوب ہے۔ اس حدیث سے جمعہ کے غسل کے عدم وجوب پر استدلال کیا گیا ہے، کیونکہ ایک تو اس میں وضو کی رخصت دی گئی ہے اور دوسرے غسل کو افضل بتایا گیا ہے جس سے ترک غسل کی اجازت نکلتی ہے۔ 2 صحیح بخاری میں حدیث عقیقہ کے علاوہ بھی حسن بصری کی سمرہ سے روایات موجود ہیں، اس بابت اختلاف ہے، مگر علی بن المدینی اور امام بخاری کی ترجیح یہی ہے کہ حسن بصری نے حدیث عقیقہ کے علاوہ بھی سمرہ سے سنا ہے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1380 سنن نسائی کتاب جمعہ کا بیان باب غسل جمعہ کی فضیلت حدیث نمبر 1382 ترجمہ اوس بن اوس سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو غسل کرائے ایک غسل کرے، سوئرہ مسجد جائے، شروع خطبہ سے موجود رہے اور امام سے قریب بیٹھے اور کوئی لگو کام نہ کرے تو اس کو اس کے ہر قدم کے بدلے 1 سال کے روزے اور قیام کا ثواب ملے گا۔ تخریج دارالدعویٰ سنن ابی داؤد 18:129 345,346 سنن الترمذی الصلاۃ 239 الجمعہ 496 سنن ابن ماجہ الاقامۃ 1087 تحفہ الاشراف 1735 مسند احمد 4/8 9 اکتوبر 104 ویاتی اند المولف بارقام 1385 1399 صحیح۔ وضاحت 1 یعنی جمعہ کے لیے اپنے غسل سے پہلے بیوی سے صحبت کرے کہ اسے بھی غسل کی ضرورت ہو جائے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1381 سنن نسائی کتاب جمعہ کا بیان باب جمعہ کے لیے کیسا لباس ہونا چاہیے حدیث نمبر 1383 ترجمہ عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ عمر بن خطاب نے ریشم کا ایک جوڑا بیکتے دیکھا تو عرض کیا، اللہ کے رسول، کاش آپ اسے خرید لیتے اور جمعہ کے دن اور باہر کے وفود کے لیے جب وہ آپ سے ملنے آئیں پہنتے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسے تو وہی پہنے گا جس کا آخرت میں کوئی حصہ نہ ہو۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس طرح کے کچھ جوڑے آئے، آپ نے ان میں سے ایک جوڑا عمر کو دیا تو انہوں نے عرض کیا، اللہ کے رسول، آپ نے مجھے اسے پہننے کے لیے دیا ہے، حالانکہ اتارد کے جوڑے کے بارے میں آپ نے ایسا کہا تھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے یہ جوڑا تمہیں اس لیے نہیں دیا ہے کہ اسے تم خود پہنو، تو عمر نے اسے اپنے مشرق بھائی کو دے دیا جو مکہ میں تھا۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح البخاری الجمعہ 7 علیدین 1 948 البا 27 2612 29 2619 الجاد 177 3054 وفی علید بدل الجمعہ اللباس 30 5841 الادب 9 5981 66 6081 بدون ذکر الجمعہ ولید صحیح مسلم اللباس 1 2068 سنن ابی داؤد الصلاۃ 219 1076 اللباس 10 4040 تحفہ الاشراف 8335 وقد آخرجہ سنن ابن ماجہ اللباس 16 3591 موطا امام مالک اللباس 8 18 مسند احمد 2/20 39 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1382 سنن نسائی کتاب جمعہ کا بیان باب جمعہ کے لیے کیسا لباس ہونا چاہیے حدیث نمبر 1384 ترجمہ ابو سعید خدری کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جمعہ کے دن غسل کرنا، مسواک کرنا اور خوشبو لگانا جس پر وہ قادر ہو ہر بالغ شخص پر واجب ہے۔ ایک تخریج دارالدعویٰ آنظر حدیث رقم 1376 صحیح۔ وضاحت 1 بعد میں یہ حکم منسوخ ہو گیا۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1383 سنن نسائی کتاب جمعہ کا بیان باب نماز جمعہ کے لے جانے کی فضیلت سے متعلق حدیث نمبر 1385 ترجمہ اوس بن اوس کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
जो शख्स जुमा के दिन गुस्ल करे अपनी बीवी को गुस्ल कराए, सुबह सोयरा ही जुमा के लिए निकले, शुरू खुतबा ही से मौजूद रहे, पैदल चलकर मस्जिद जाए, सवारी ना करे, इमाम से करीब बैठे और खामोश रहे, कोई लघु काम ना करे तो उसके हर कदम पर 1 साल के अमल का सवाब मिलेगा। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 1382 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 1384 सनन नसाई। किताब जुमा का बयान। बाब जुमा के दिन मस्जिद जल्दी जाने के फ़िज़ाइल। हदीस नंबर 1386। तर्जुमा। अबू हरीरा से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब जुमा का दिन आता है तो फरिश्ते इस दिन मस्जिद के दरवाज़ों पर बैठ जाते हैं और जो जुमा के लिए आता है उसे लिखते हैं, और जब इमाम खुतबा देने के लिए निकलता है तो फरिश्ते रजिस्टर लपेट देते हैं। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुमा के लिए सबसे पहले आने वाला एक ऊँट के कुर्बानी करने वाले की तरह है, फिर इसके बाद वाला एक गाय के कुर्बानी करने वाले की तरह है, फिर इसके बाद वाला एक बकरी के कुर्बानी करने वाले की तरह है, फिर इसके बाद वाला एक बतख के कुर्बानी करने वाले की तरह है, फिर इसके बाद वाला एक मुर्गी के कुर्बानी करने वाले की तरह है, फिर इसके बाद वाला एक अंडे के कुर्बानी करने वाले की तरह है। एक तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-जुमिया 31 929 बद अल-खालिक 6 3211 सही मुस्लिम अल-जुमिया 7 850 तहफ़ा अल-अशराफ 13465 मसनद अहमद 226263264280505051 सनन अल-दारमी अल-सलात 193 1585 सही। वज़ाहत 1 इससे मालूम हुआ कि नमाज जुमा के लिए जो जितनी जल्दी पहुँचेगा इतना ही ज़्यादा अजर व सवाब का मुस्तहिक होगा, और जितनी ताख़िर करेगा इतना ही सवाब में कमी आती जाएगी। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 1385 सनन नसाई। किताब जुमा का बयान। बाब जुमा के दिन मस्जिद जल्दी जाने के फ़िज़ाइल। हदीस नंबर 1387। तर्जुमा। अबू हरीरा कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब जुमा का दिन आता है तो मस्जिद के दरवाज़ों में से हर दरवाज़े पर फरिश्ते लोगों को उनके दर्जात व मरातिब के मुताबिक यानी तरतीबवार लिखते हैं। जो पहले आता है उसे पहले लिखते हैं, जब इमाम खुतबा देने के लिए निकलता है तो रजिस्टर लपेट दिए जाते हैं और फरिश्ते खुतबा सुनने लगते हैं। जुमा के लिए सबसे पहले आने वाला एक ऊँट कुर्बान करने वाले की तरह है, फिर जो उसके बाद आए वो एक गाय कुर्बान करने वाले की तरह है, फिर जो उसके बाद आए वो एक मेंढा कुर्बान करने वाले की तरह है, यहाँ तक कि आपने मुर्गी और अंडे का भी जिक्र किया। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अल-जुमिया 7 850 सनन इब्न माजा अल-अक़ामत 82 1092 तहफ़ा अल-अशराफ 13138 मसनद अहमद 2/239 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 1386 सनन नसाई। किताब जुमा का बयान। बाब जुमा के दिन मस्जिद जल्दी जाने के फ़िज़ाइल। हदीस नंबर 1388। तर्जुमा। अबू हरीरा से मरूए है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुमेआ उल मुबारक के दिन फरिश्ते मस्जिद के दरवाज़ों पर बैठ जाते हैं और लोगों के नाम उनके आने की तरतीब के मुताबिक लिखते हैं। इनमें से कोई तो इस आदमी की तरह होंगे जिसने आला दर्जे का ऊँट सदका किया, कुछ इस आदमी की तरह जिसने कम दर्जे का ऊँट सदका किया, कुछ इस आदमी की तरह जिसने आला दर्जे की गाय सदका की, कुछ इस आदमी की तरह जिसने कम दर्जे की गाय सदका की, कुछ इस आदमी की तरह जिसने आला दर्जे की बकरी सदका की, कुछ इस आदमी की तरह जिसने कम दर्जे की बकरी सदका की, कुछ इस आदमी की तरह जिसने बेहतरीन मुर्गी सदका की, और कुछ इस आदमी की तरह जिसने कम दर्जे की मुर्गी सदका की, कुछ इस आदमी की तरह जिसने कीमती चिड़िया सदका की, और कुछ इस आदमी की तरह जिसने आम चिड़िया सदका की, कुछ इस आदमी की तरह जिसने बेहतरीन अंडा सदका किया, और कुछ इस आदमी की तरह जिसने आम अंडा सदका किया। तखरीज दारदावा तफरद ब अंसाई तहफ़ा अल-अशराफ 12583 हुस्न सही, लेकिन असिफोर गोरिया का लफ्ज़ मनक रहे, मारूफ दजाजा मुर्गी का लफ्ज़ है जैसा कि पिछली रिवायत में गुजरा, और निकारत का सबब इब्न उजलान ही उनसे अबू हरीरा की रिवायत में बड़ा वहम हवा है। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी हुस्न सही लकन खुला असिफोर मुनकर वाल महफूज दजाज। सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 1387 सनन नसाई। किताब जुमा का बयान। बाब जुमा के दिन किस वक्त नमाज के लिए जाना अफजल है। हदीस नंबर 1389। तर्जुमा। अबू हरीरा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने जुमा के दिन गुस्ल जनाबत के मानिंद खूब एहतिमाम से
गुस्ल किया, फिर वो जुमा में शरीक होने के लिए पहली सातक घड़ी में मस्जिद गया तो गोया उसने एक ऊँट अल्लाह की राह में पेश किया, और जो शख्स इसके बाद वाली घड़ी में गया तो गोया उसने एक गाय पेश की, और जो तीसरी घड़ी में गया तो गोया उसने एक मेंढा पेश किया, और जो चौथी घड़ी में गया तो गोया उसने एक मुर्गी पेश की, और जो पांचवीं घड़ी में गया तो गोया उसने एक अंडा पेश किया। और जब इमाम खुतबा देने के लिए निकल आता है तो फरिश्ते मस्जिद के अंदर आ जाते हैं और खुतबा सुनने लगते हैं। एक तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-जुमिया 4 881 31 929 सही मुस्लिम अल-जुमिया 2 850 सनन अबी दाऊद अल-थारा 129 351 सनन अल-तिरमिज़ी अल-सलात 241 अल-जुमिया 6 499 मौता इमाम मालिक अल-जुमिया 1 मसनद अहमद 2/460 सनन अल-दारमी अल-सलात 193 1585 सही। वजाहत 1 यानी नाम दर्ज करने वाला रजिस्टर बंद कर देता है। इसमें नमाज जुमा के लिए जल्द से जल्द जाने की तरगीब व फजीलत का बयान है, जो जितनी जल्दी जाएगा इतना ही ज़्यादा सवाब का मुस्तहिक होगा। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 1388 सनन नसाई। किताब जुमा का बयान। बाब जुमा के दिन किस वक्त नमाज के लिए जाना अफजल है। हदीस नंबर 1390। तर्जुमा जाबिर बिन अब्दुल्लाह कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुमा का दिन 12 सातों घड़ियों पर मुश्तमिल है। इसकी एक सात ऐसी है कि इसमें जो भी मुसलमान बंदा अल्लाह ताला से कुछ मांगते हुए पाया जाता है तो उसे वो देता है, तो तुम उसे आखिरी घड़ी में इसके बाद तलाश करो। एक तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अल-सलात 208 1048 तहफ़ा अल-अशराफ 1357 सही। वजाहत 1 इस घड़ी के बारे में उलमा में बहुत इख्तिलाफ है। बाज़ उलमा के नज़दीक राजा कौल यही है जो इस हदीस में बयान किया गया है। कुछ लोग कहते हैं ये घड़ी इमाम के मिंबर पर बैठने से नमाज के ख़त्म होने तक के दरमियानी वक्फ़े में होती है। वाल्लाहु अलम। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 1389 सनन नसाई। किताब जुमा का बयान। बाब जुमा के दिन किस वक्त नमाज के लिए जाना अफजल है। हदीस नंबर 1391। तर्जुमा जाबिर बिन अब्दुल्लाह कहते हैं कि हम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जुमा पढ़ते थे, फिर हम लुटते तो अपने ऊँटों को आराम देते। मैंने कहा वो कौन सा वक्त होता। इन्होंने कहा सूरज ढलने का। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अल-जुमिया 9 858 मसनद अहमद 3/331 तहफ़ा अल-अशराफ 2602 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 1390 सनन नसाई। किताब जुमा का बयान। बाब जुमा के दिन किस वक्त नमाज के लिए जाना अफजल है। हदीस नंबर 1392। तर्जुमा सलमा बिन अलाको कहते हैं कि हम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जुमा की नमाज पढ़ते थे, फिर हम इस हाल में लुटते कि दीवारों का साया न होता जिससे साया हासिल किया जा सके। एक तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-मग़ाज़ी 35 4168 सही मुस्लिम अल-जुमिया 9 860 सनन अबी दाऊद अल-सलात 234 1085 सनन इब्न माजा अल-अक़ामत 84 1100 तहफ़ा अल-अशराफ 4512 मसनद अहमद 4/46 5054 सनन अल-दारमी अल-सलात 194 1587 सही। वजाहत 1 यानी ज़वाल हुए अभी थोड़ा सा वक्त गुजरा होता। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 1391 सनन नसाई। किताब जुमा का बयान। बाब अज़ान जुमा से मुताल्लिक़ अहादीस हदीस नंबर 1393। तर्जुमा साहब बिन यजीद कहते हैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर व उमर के ज़माने में जुमा के दिन पहली अज़ान उस वक्त होती थी जिस वक्त इमाम मिंबर पर बैठता। फिर जब उस्मान अन्हा का दूर खिलाफत आया और लोग बढ़ गए तो इन्होंने जुमा के दिन तीसरी अज़ान का हुक्म दिया। एक वो अज़ान मकाम ज़ोरा पर दी गई, फिर उसी पर मुआमला कायम रहा। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-जुमिया 21 912 22 913 24 915 25 916 सनन अबी दाऊद अल-सलात 225 1087 1088 1089 सनन अल-तिरमिज़ी अल-सलात 255 अल-जुमिया 20 516 सनन इब्न माजा अल-अक़ामत 97 1135 तहफ़ा अल-अशराफ 3799 मसनद अहमद 3/4 लाख 49,450 सही। वजाहत
ایک تکبیر کو شامل کر کے تیسری اذان ہوئی، یہ ترتیب میں پہلی اذان ہے جو خلیفہ راشد عثمان غنی کی سنت ہے، دوسری اذان اس وقت ہوگی جب امام خطبہ دینے کے لیے ممبر پر بیٹھے گا، اور تیسری اذان تکبیر ہے۔ اگر کوئی صرف اذان اور تکبیر پر اکتفا کرے تو اس نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر و عمر کی سنت کی اتباع کی۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 1392 سنن نسائی۔ کتاب جمعہ کا بیان، باب اذان جمعہ سے متعلق احادیث، حدیث نمبر 1394۔ ترجمہ، صاحب بن یزید کہتے ہیں کہ تو تیسری اذان کا حکم عثمان عنہ نے دیا تھا جب اہل مدینہ زیادہ ہو گئے تھے، حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا صرف ایک ہی موذن تھا، اور جمعہ کے دن اذان اس وقت ہوتی تھی جب امام ممبر پر بیٹھ جاتا تھا۔ تخریج دارالدعوہ آنظر ما قبلہ صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 1393 سنن نسائی۔ کتاب جمعہ کا بیان، باب اذان جمعہ سے متعلق احادیث، حدیث نمبر 1395۔ ترجمہ، صاحب بن یزید کہتے ہیں کہ بلال اس وقت اذان دیتے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کے دن ممبر پر بیٹھ جاتے، پھر جب آپ اترتے تو وہ اقامت کہتے، اسی طرح ابو بکر اور عمر کے زمانے میں بھی ہوتا رہا۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 1393 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 1394 سنن نسائی۔ کتاب جمعہ کا بیان، باب امام جب خطبہ کے واسطے نکل چکا ہو تو اس وقت مسجد میں آ جائے تو سنت پڑھ لے یا نہیں، حدیث نمبر 1396۔ ترجمہ، جابر بن عبداللہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی مسجد آئے اور امام خطبہ کے لیے نکل چکا ہو، ایک تو چاہے کہ وہ 2 رکعت پڑھ لے۔ شعبہ کی روایت میں ہے، جب تم میں سے کوئی جمعہ کے دن آئے۔ تخریج دارالدعوہ صحیح البخاری التحجد 25 1166، صحیح مسلم الجمعہ 14 875، تحفہ الاشراف 2549، مسند احمد 3/389، سنن الدارمی الصلاۃ 196 1592، وانظر آئزہ مایاتی برقم 1401۔ صحیح وضاحت، ایک خواہ اس نے خطبہ شروع کر دی ہو یا ابھی نہ کیا ہو، بلکہ ایک روایت میں والامام یا خطب کے الفاظ وارد ہیں، اس میں اس بات کی تصریح ہے کہ امام کے خطبہ دینے کی حالت میں بھی یہ دونوں رکعتیں پڑھ لی جائیں۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 1395 سنن نسائی۔ کتاب جمعہ کا بیان، باب امام خطبہ کے لیے کس چیز پر کھڑا ہو، حدیث نمبر 1397۔ ترجمہ، جابر بن عبداللہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب خطبہ دیتے تو مسجد کے ستونوں میں سے کھجور کے ایک تنا سے آپ ٹیک لگاتے تھے، پھر جب ممبر بنایا گیا اور آپ اس پر کھڑے ہوئے تو وہ ستون جس سے آپ سہارا لیتے تھے بیقرار ہو کر رونے لگا جس طرح اونٹنی روتی ہے، یہاں تک کہ اسے مسجد والوں نے بھی سنا، یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتر کر اس کے پاس گئے اور اسے گلے سے لگایا تو وہ چپ ہوا۔ تخریج دارالدعوہ وقد آخرجہ صحیح البخاری الجمعہ 26 917، المناقب 25 3585، سنن ابن ماجہ الاقامت 199 1417، تفرد بالنسائی تحفہ الاشراف 2877، مسند احمد 3/2 خرب 95 ارب 30 کروڑ 3,06,324۔ صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 1396 سنن نسائی۔ کتاب جمعہ کا بیان، باب امام خطبہ کے لیے کس چیز پر کھڑا ہو، حدیث نمبر 1398۔ ترجمہ، کعب بن عجرہ کہتے ہیں کہ وہ مسجد میں آئے اور عبدال الرحمن بن الحکم بیٹھ کر خطبہ دے رہے تھے تو انہوں نے کہا، اس شخص کو دیکھو بیٹھ کر خطبہ دے رہا ہے، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، واضح رعاوہ تجارت آو لہو انفزوا علیہا بترکو قائمہ، اور جب وہ کوئی سودا بکتا دیکھیں یا کوئی تماشا نظر آ جائے تو اس کی طرف دوڑ جاتے ہیں اور آپ کو کھڑا ہی چھوڑ دیتے ہیں۔ الجمہ 11۔ تخریج دارالدعوہ صحیح مسلم الجمعہ 11 864، تحفہ الاشراف 11120۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 1397 سنن نسائی۔ کتاب جمعہ کا بیان، باب امام کے قریب بیٹھنے کی فضیلت، حدیث نمبر 1399۔ ترجمہ، اوس بن اوس ثقفی کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص غسل کرائے اور خود بھی غسل کرے اور مسجد کے لیے سویرا نکل جائے اور امام سے قریب رہے اور خاموشی سے خطبہ سنے، پھر کوئی لغو کام نہ کرے تو اسے ہر قدم کے عوض 1 سال کے روزے اور قیام کا ثواب ملے گا۔
تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 1382 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1398 سنن نسائی کتاب جمعہ کا بیان باب جس وقت امام منبر پر خطبہ دے رہا ہو تو لوگوں کی گردنی فلانگنا ممنوع ہے۔ حدیث نمبر 1400 ترجمہ ابوالظاہری کہتے ہیں کہ میں جمعہ کے روز عبداللہ بن بصر کے بغل میں بیٹھا تھا تو انہوں نے کہا ایک آدمی لوگوں کی گردنی فلانگتا ہوا آیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے فرمایا اے فلان بیٹھ جاؤ تم نے لوگوں کو تکلیف دی ہے۔ ایک تخریج دارالدعوہ سنن ابی داؤد السلاق 238 1118 تحفہ الاشراف 5188 مسند احمد 4/188,190 صحیح وضاحت ایک یہ اس صورت میں ہے جب اگلی صف میں خالی جگہ نہ ہو لیکن اگر لوگوں نے خالی جگہ چھوڑ رکھی ہو تو گردنی فلانگ کر جانا درست ہوگا، یا یہ اس وقت کے ساتھ خاص ہے جب امام منبر پر بیٹھا ہو۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1399